बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान मॉर्निंग में आपको खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूँ आपकी मेज़बान इशाल अदनान और मैं हूँ मोहम्मद जुनैद हलीम। नाज़रीन, ईरान के रहबर आला, ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई अमरीकी और इजरायली जारहियत और उस हमले के नतीजे में शहीद कर दिए गए हैं। और ईरान नाज़रीन एक ऐसे सदमे से दो चार हो चुका है जिसने न सिर्फ मशरक़ वुस्ता बल्कि पूरी मुस्लिम दुनिया को सोग में मुब्तला कर दिया। और इशाल इनकलाब इस्लामी के जो रहबर आला आयतुल्लाह ख़ामनाई जिन्हें शहीद किया गया है, इनकी शहादत पर ईरान भर में अब 7 रोज़ा तातील और 40 रोज़ा सोग का ऐलान भी किया जा चुका है। जी हाँ, तेहरान से मशहद तक, कुम से इस्फहान तक हज़ारों नहीं बल्कि लाख सड़कों पर निकल आए हैं। आंखों में आंसू हैं और लबों पर रहबरे इनकलाब को खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है, खिराज अकीदत पेश किया जा रहा है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने भी इस वाक़े पर गहरे दुख और तशवीश का इजहार करते हुए इसे बैनुल-अक़वामी क़वानीन और मुस्लिम असूलों की संगीन खिलाफ वर्जी करार दिया है। जबकि ईरानी सदर मसूद पेशेगान जो है वो भी ये कहते हैं कि दानिशमंद रहबर की शहादत आने वाली सदियों तक कौम की यादाश्त का हिस्सा रहेगी, इसमें कोई शक नहीं है। और ईरान का पैगाम भी बड़ा वाज़ेह है। वो ये कहते हैं कि कुर्बानी आज़म को कमज़ोर नहीं बल्कि मज़ीद मजबूत करेगी। और हम देख रहे थे कि आयतुल्लाह ख़ामनाई जब उनकी शहादत हुई तो उनकी शहादत से पहले वो किसी बंकर में नहीं छुपे। हालांकि उनको बार बार कहा गया कि वो किसी महफूज मकाम में, किसी बंकर में जाकर पनाह ले लें, लेकिन वो अपने इजलास वहाँ पर कर रहे थे, अपनी दीगर क़यादत के साथ मौजूद थे जब उन पर हमलावर हुआ। और अमरीका इस बारे में बार बार इजहार कर रहा था कि हम जो सीनियर लीडरशिप है ईरान की उस पर हमलावर होंगे, और जिस तरह से अभी उन्होंने कर भी दिखाया। लेकिन मसला यहाँ पर ये पैदा होता है, या सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि कमज़ोरी कहाँ पर थी। ईरान भी ये दावेदार था कि मुकम्मल तैयारी के साथ बैठे हुए हैं, तो फिर रहबर इस्लाम को महफूज मकाम पर क्यों नहीं रखा जा सका। और ये जो तमाम इंफॉर्मेशन थी वो किस तरह से लीक हो गई, वो किस तरह से दुश्मनों तक पहुँची और किस तरह से एग्जैक्ट वहीं उसी मकाम पर अटैक किया गया जहाँ पर खुद आयतुल्लाह ख़ामनाई मौजूद थे। बिल्कुल, और सबसे बड़ा सवाल यही है कि तमाम शराइत लगभग मान ली गई थी ईरान की तरफ से। एक रोज़ पहले जिस वक्त अब्बास इराक़ची वज़ीर ख़ारजा ईरान के अमरीकी नशियाती इदारों को इंटरव्यू दे रहे थे तो उसमें उस चीज़ को तस्लीम कर रहे थे कि वो यूरेनियम की अफजूदगी, जिसका बड़ा बहाना बनाया जा रहा है कि वो जोहरी ताकत का हुसूल यकीनी न बना सके ईरान, उसको भी सिफर करने पर ईरान आमादा हो चुका था। तो फिर आखिर ऐसी क्या वजह थी कि उनकी लीडरशिप को निशाना बनना पड़ गया। तमाम शराइत पूरी होने के बावजूद भी बगैर किसी जवाब के जाहरियत को मुसल्लत किया गया, और अब कोई उसूल रवा नहीं रहेंगे। इस दुनिया के अंदर अमरीका ने यही साबित किया है एक बार नहीं मुतअद्दिद बार कि माइट इज़ राइट, जिसकी लाठी उसकी भैंस। चाहे वो वेनेज़ुएला हो, चाहे वो ईरान हो, चाहे वो फ़लस्तीन हो, जिसके पास ताकत है वो चढ़ दौड़े, उसूलों को रौंदता हुआ, कवानीन को रौंदता हुआ, यूनाइटेड नेशन की करारदादों को रौंदता हुआ। और इस वक्त जो हम अफसोस के साथ हमें देखना पड़ रहा है और कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान को पहले जिस तरह से इंगेज किया गया, या पूरा स्क्रिप्ट बज़ाहिर ये लगता है कि इजराइल की तरफ से लिखा गया है, एक एक मोहरे को अपनी मर्जी से चलाया जा रहा है, और अमेरिका इस वक्त इजराइल की प्रॉक्सी का किरदार अदा कर रहा है। और जो अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या अब भी टारगेट अचीव हो गया या फिर अभी और तबाही आना बाकी है। ईरान जो अभी जवाब देने का आगाज़ कर चुका है, ये जवाब कहाँ तक रुकेगा, और अरब दुनिया का, मुस्लिम उम्मा का इसमें क्या किरदार होगा। बिल्कुल सही, और बहुत सारे सवालात इस वक्त जन्म ले चुके हैं कि जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका या इजराइल का ये मौक़िफ़ रहा है कि ईरान इस वक्त ना सिर्फ अमेरिका बल्कि पूरे खत्ते के लिए ख़तरा बन चुका है। तो असल ख़तरा है कौन? क्या अमेरिका असल ख़तरा है, डोनाल्ड ट्रंप से लोगों को, आवाम को और तमाम ममालिक को ख़तरा है, या फिर इजराइल से जिसकी बाहर ज़िद मानी जा रही है और डोनाल्ड ट्रंप भी उनके सामने घुटने टेक चुके हैं। नेतन्याहू के वो ख्वाब पूरे होते हुए हमें नज़र आए ईरान के अंदर जब रहबर इस्लाम को शहादत वहाँ पर नसीब हुई और वो शहीद हो गए। वो अपने आखिरी वक्त तक जंग लड़ते रहे, अपने आखिरी वक्त तक अपने मौक़िफ़ पर डटे रहे, और अभी भी ईरान पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। और वो कहते हैं कि सुप्रीम लीडर की शहादत का बदला हम पूरे आबोताब से लेंगे, पूरे ज़ोर शोर से लेंगे, और वो बिल्कुल पीछे तैयार नहीं है। और वो ये कहते हैं कि हम मुस्लिम हैं और मुसलमान ना झुकता है और ना ही हटता है, और अब हम ये साबित करेंगे। लेकिन यहाँ पर सवाल ये भी उठता है कि आखिर अमेरिका और इजराइल किस तरीके से
वहाँ पर इंटेलिजेंस को इस्तेमाल करते हुए सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खamenei के मकाम पर पहुँचे और एग्जैक्ट उसी मकाम पर जहाँ पर वो मौजूद थे और कुछ देर बाद वो इजलास की क़यादत भी करने वाले थे, उन पर अटैक किया जाता है और उन्हें शहादत नसीब होती है। और उनके साथ अहले खाना भी, उनका बेटा, उनकी बेटी और उनका दामाद नवासा भी इस हमले के अंदर शहादत नोश कर जाते हैं। बहुत ही दुख का मरहला है। हमारे साथ मेहमान भी मौजूद हैं। रियर एडमिरल नवीद अहमद रिजवी, दिफाई तज़कियाकार, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। वेलकम टू शो कहेंगे आपको भी। और साथ ही साथ हमारे साथ अली सरवर नकवी, साबिक सफ़ीर भी मौजूद हैं, उनको भी वेलकम टू शो कहेंगे। और सबसे पहले हम बात कर लेंगे, अली सरवर नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अली सरवर नकवी साहब, अगर हम देखें तो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खamenei जहाँ पर मौजूद थे, जहाँ पर अमेरिका की जानिब से या इजराइल की जानिब से जहाँ पर हमला किया गया, उसके बारे में बाकायदा इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स उनके पास मौजूद थी और एग्जैक्ट उसी पॉइंट पर हमला किया जाना, ये यूँ लगता है कि गोया किसी ने अंदर से ही पूरी इंफॉर्मेशन दे रखी हो। तो क्या समझते हैं कि सिक्योरिटी लैब भी था ईरान के अंदर, जिस तरह से पहले से ही पता था और बार बार अल्टीमेटम दिया गया इजराइल और अमेरिका की जानिब से कि सुप्रीम लीडर को अटैक किया जा सकता है, इसके बावजूद उनको सिक्योरिटी फराहम नहीं की जा सकी, मुकम्मल एक सिक्योर जगह पर नहीं रखा जा सका? देखिए, ईरान में बड़ी हिम्मत है, बड़ी बहादुरी से वो पेश आते हैं अपने जो भी उनके लिए चैलेंजेस होते हैं, और वो बहुत डिटरमिन्ड कौम है, वो पुरअज़्म है, उसका अज़्म बहुत ऊंचा है। इसके बावजूद उसमें कमज़ोरियां भी बहुत हैं, और वो एक कमज़ोरी यही सिक्योरिटी लैब्स की जो आप कह रही हैं, वो मुझे लगता है कि ये ज़रूर सिक्योरिटी की एक वीकनेस रही है, और ये नई बात नहीं है। ये इस्माइल हानिया जब इनके यहाँ मेहमान था कुछ अरसे पहले, जो हमास का लीडर था, वो भी टारगेटेड किलिंग जिसको कहते हैं, टारगेटेड किलिंग में वो मारा गया था, शहीद हुआ था। और अब आयतुल्ला अली खamenei भी टारगेटेड किलिंग में शहीद हुए हैं। तो इसको ईरान की इंतज़ामिया को देखना होगा कि उनके यहाँ इंफॉर्मेशन कैसे लीक कर जाती है। और वैसे तो ईरान ने अब तक जो दिखाया है कि अव्वल तो उसके ऊपर अनप्रोवोक्ड हमला हुआ है। ये मगरबी मीडिया जो है वो इस तरह जाहिर कर रहा है जैसे इजराइल पे हमला हुआ है। हमला तो इजराइल ने ईरान पे किया था, और दूसरे जो जवाब दे रहा है ईरान, वो उसका हक है। वो एक आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क है, और वो अपने कौमी मफाद को सबसे पहले देखता है, अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखता है। तो उसके वजह से वो जैसा भी चाहे, अब वॉर में राइट और रॉन्ग नहीं होता है, जंग में सही और गलत नहीं होता है। वो जंग में जो भी वो एक मुल्क अपने कौमी मफाद के लिए जो कुछ भी दुरुस्त समझता है वो करता है। बिल्कुल सही। अब ये मकाम है मुज़ाकरात का, और मुज़ाकरात ही से ये मसले मेरा ख्याल है किसी एक तरफ जाएंगे, और वो अभी मुमकिन नहीं नज़र आ रहा। जंग जोरों पे चल रही है, और दोनों तरफ से प्रोवोकेशंस हो रही हैं। सिर्फ ये है, मैं समझता हूँ कि इजरायली कौम में बड़ी डरपोक कौम है, उसमें जान नहीं है। और वो नकवी साहब आप दुरुस्त कह रहे हैं, वो अभी से बंकर्स और शेल्टर्स के अंदर छुपकर बैठ चुके हैं, दुबक कर बैठ चुके हैं, क्योंकि उनको पता है कि अब उनकी शामत उनके सर पर खड़ी है और ईरान ऐसे इस हमले को, इस शहादत को रायगा नहीं जाने देगा। हमारे साथ दीगर मेहमान भी हैं। रिजवी साहब, आपके ख्याल में ये जो बज़ाहिर लग रहा है कि तमाम शराइत, हमने एक दिन पहले जो अमरीकी मीडिया के साथ गुफ्तगू करते हुए अब्बास इराक़ची को देखा कि ऑलमोस्ट तमाम शराइत मान ली गई थी। सबसे ज़्यादा जिस पे एतराज़ किया जाता था कि यूरेनियम की अफजोदगी को ज़ीरो पे लाया जाए, उसको भी सफ़र पे करने पे ईरान आमादा हो चुका था। फिर ये जारहियत मुसल्लत किया जाना, तो बज़ाहिर तो ये लगता कि रजीम चेंज टारगेट था डोनाल्ड ट्रंप का। अब आयतुल्ला खamenei की शहादत के बाद भी ये आपको उनका एजेंडा या मकसद पूरा होता दिखाई दे रहा है?
اور یہ سلسلہ آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے بعد رک جائے گا یا پھر مزید اس میں آپ طول پکڑتے دیکھ رہے ہیں سلسلے کو؟ اور ایران کا ممکنہ رد عمل اس پر کتنا خطرناک ہو سکتا ہے امریکہ کے لیے؟ ابھی مقامی بیسس کو تو نشانہ بنایا جا رہا ہے، لیکن اسرائیل پر اس کے حملے مزید کتنے تیز ہو سکتے ہیں؟ کتنی کیپیسٹی ہے ایران میں اس کی؟ جی رضوی صاحب، سوال آپ سے. رضوی صاحب آپ سے سوال. میرے سے جی سوری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ. دیکھیے، جو ریزننگ دی گئی ہے اس حملے کی وہ ہے پری ایمپٹیو اسٹرائک. صحیح. یعنی کہ ایک ایسی یہ فلاڈ اسٹریٹجی ہے کہ میں یہ ایزیوم کروں کہ آپ نے مجھے مارنا ہے اور میں آپ کو پہلے مار دوں. جی تو آپ نے وہ تجزیہ بالکل ٹھیک کیا ہے کہ ان کی ٹارگٹ تو ان کی لیڈرشپ تھی. فوجی زمان میں ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ ان کی اسٹرینتھ کہاں لائے کرتی ہے. وہ اسٹرینتھ ان کی ایرانین لیڈرشپ از اے اسٹرانگ لیڈرشپ، اور وہ انہوں نے اس کو ڈسٹرائے کرنے کے لیے اس میں پاسبلٹی ہے کہ ایک تو ہیومن انٹیلیجنس، اور دوسری چیز ہے کوئی ایسی ٹریکنگ ڈیوائس جو ادھر اویلیبل تھی جس کے تحت انہوں نے اس کا استعمال کیا. اور اس واقعے کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ تصاویر اور ویڈیوز پہلے ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے پاس پہنچی ہیں. انہوں نے پہلے تصدیق کی اس سے پہلے کہ ایرانی میڈیا کوئی بات کرتا. جی تو یہ بھی اس سے لگتا ہے کہ ان کے پاس یہ ساری ٹیکنالوجی اویلیبل بھی ہے، اور وہ اس کو استعمال کرتے ہوئے انہوں نے یہ ایرانین لیڈرشپ کو ٹارگٹ کیا. اب جو دوسری بات جو آپ کہہ رہے تھے کہ جب آلریڈی ڈسکشنز یا نیگوسیشنز ایک اس پہ چل رہی تھیں، تو اس میں تو مجھے یہی لگتا ہے کہ جو ہم ایلیمنٹ آف سرپرائز اچیو کرنا چاہتے تھے، اور وہ جو میں نے آپ سے پہلے بات کی کہ وہ ان کی اسٹرینتھ، جو ان کی ایرانین لیڈرشپ ہے، اس کو ٹارگٹ کر کے تو ایرانین مورال کو کم سے کم نیچے لانے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں تاکہ وہ جلدی سے جلدی کمپلائنٹ ہو جائیں اور ان کی شرائط کو مان لیں. صحیح، بالکل صحیح. ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں نقوی صاحب بھی. نقوی صاحب آپ کی طرف آئیں گے. جس طرح کی صورتحال ابھی پیدا ہو چکی ہے، ابنائے ہرمز کو ایران کی جانب سے بند کر دیا گیا ہے، اس سے ایک بڑا دھچکا پورے ہم دیکھیں گے دنیا کو ملے گا. جو پیٹرولیم مصنوعات ہیں ان کی قیمتیں ایک دم سے بڑھ گئی ہیں، اور عالمی منڈیاں جو ہیں وہ اس وقت تیزی کا رجحان ان میں دیکھا جا رہا ہے. متوقع جو اٹیک ہو سکتا ہے ایران کی جانب سے، کیونکہ ایران بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی شہادت کو یوں ہی رائگاں نہیں جانے دیں گے، بلکہ اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ وہیں پر ابنائے ہرمز کے قریب ہی آلریڈی ایک امریکہ کا بحری بیڑا موجود ہے، کیا اس کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے؟ اور کیا کیا آپشنز موجود ہیں؟ ایران کہاں کہاں پر اٹیک کر سکتا ہے؟ اور کیا صرف اسرائیل پر اٹیک کیا جا سکتا ہے یا امریکہ کو بھی اس کے اندر انگیج کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ اگر اسرائیل پر اٹیک ہوا، جس طرح سے پہلے بھی ہم نے دیکھا جون کے مہینے میں ہوا، تو اس کے بعد جواب امریکہ کی جانب سے آیا تھا. دیکھیے، مجھے آیت اللہ علی خامنائی کی ایک بات یاد آ رہی ہے. انہوں نے اپنی تقریروں میں ایک جگہ کہا تھا کہ ہمارے میں یہ صلاحیت ہے کہ ہم ان کے بحری بیڑے کو بھی سمندر میں پھینک سکتے ہیں، اور اگر ایئر کرافٹ کیریئر آیا ہے تو اس کے اوپر ایسا حملہ ہوگا کہ وہ سمندر کے گہرے. انہوں نے کہا تھا کہ ایئر کرافٹ کیریئر خطرناک ہے، لیکن اس سے زیادہ خطرناک وہ ہتھیار ہے جو اس کو سمندر کی تہہ میں لے جا سکتا ہے. جی ہاں، بالکل. تو ایک تو یہ اب ایران بالکل جواب دے گا. دو باتیں ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ ان لوگوں کا یہ خیال تھا، امریکہ کا اور اسرائیل کا، صدر ٹرمپ کا اور نیتن یاہو کا، کہ یہ علی خامنائی کی شہادت ہوگی اور چند اور لیڈرز مارے جائیں گے، تو اس کے بعد ایک دم سے حکومت بیٹھ جائے گی اور پبلک سڑک پہ آ جائے گی، عوام سڑک پہ آ جائے گی اور کہے گی کہ ہمیں نئی حکومت چاہیے اور نئے لوگ آ جائیں. تو یہ ایسا ہوا نہیں. یہ حکومت اپنی جگہ قائم ہے باوجود اتنے لوگوں کے، 40 لوگوں کے شہادت کے. یہ تو بالکل غلط. دوسری نقوی بات صاحب، یہ رضا شاہ پہلوی کا کوئی چانس دکھائی دیتا ہے آپ کو؟
بالکل نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ رضا شاہ پہلوی ویسے بھی یہ اس صلاحیت کا آدمی نہیں لگتا ہے جیسا کہ ہونا چاہیے. اور یہ مجھے یاد آتا ہے ڈیگول جب لندن میں بیٹھے تھے تو ڈیگول فرانس میں الٹرنیٹیو گورنمنٹ کے لیے ڈیگول لائے گئے تھے, اور وہ ایک ایسی شخصیت تھی جو اس نے فوراً پورے ملک کو سنبھال لیا. یہ رضا شاہ پہلوی میں وہ بات نہیں ہے, اور وہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ کچھ کر سکتے ہیں. باہر اول تو ان کے آنے کا چانس بھی میں نہیں سمجھتا کہ ابھی کہیں نظر آ رہا ہے. لیکن وہ عوام کو اکسانے کی کوشش کر رہے ہیں اور عوام کو باہر نکلنے کے لیے بھی اکسا رہے ہیں, لیکن چانس جو ہے وہ ان کے کم ہیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آلریڈی کمپرومائز ہوں, امریکہ ان کو خود جو ہے وہ رجیم چینج کی صورت میں لانا چاہتا ہو. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو عبوری سیٹ اپ ہے اس نے کام کا آغاز کر دیا, تو الٹیمیٹ جو ٹارگٹ جو گول تھا امریکہ کا اسرائیل کا وہ تو پورا ہوتا دکھائی نہیں دے رہا کہ وہ رجیم چینج کر دیں. یہی آئیڈیالوجی یہی سیٹ اپ چلتا رہے گا, تو پھر مقصد کیا تھا اس جارحیت کا اور اس سے کیا حاصل کر پائے گا امریکہ؟ اور یہ جنگ آپ کو اب کیا لگتا ہے کیا رخ اختیار کرنے جا رہی ہے اگلے کچھ دنوں میں, کچھ مہینوں میں, کچھ سالوں میں؟ اس جنگ کا آغاز تو ٹھیک ہے امریکہ اور اسرائیل نے مل کر بڑے تمطراق سے کیا تھا, اور اپنی جو ملٹری مائٹ ہے اور خاص طور پہ اپنی جنگی مشین اس کو جس انداز سے انہوں نے انلیش کیا ہے ایران کے نہتے عوام کے خلاف, اب اس کا جو انجام ہے وہ ایران کے عوام کریں گے. اور ایران کے عوام نے اور خاص طور پہ ان کی جو موجودہ حکومت ایون اس وقت جس بڑے صدمے سے دوچار ہے اس کے باوجود جس طریقے سے وہ بڑے زیرک اور بڑے دور رس نتائج کے حامل فیصلے کر رہی ہے, میں سمجھتا ہوں وہی اس جنگ کا جو ہے وہ فیوچر کا تعین کریں گے. ابھی جس انداز سے اس جنگ کو مڈل ایسٹ کے اندر کنٹین کر کے ایک بہت بڑی جنگ کی صورت دے دی گئی ہے, میں سمجھتا ہوں یہاں سے جو جنریٹ ہونے والا پروسیس ہے وہ اس جنگ بندی کے حوالے سے خود کوششیں کرے گا, بلکہ ایران کی منتیں اور ترلوں پر آئے گا کہ اس جنگ کو بند کیا جائے, کیونکہ جس جنگ کا ہدف اس وقت اسرائیل اور امریکہ ہونا چاہیے تھا وہ اس وقت کسی نہ کسی طریقے سے جی سی سی کنٹریز اور ان کے عرب کیپٹل تک جا پہنچی ہے. اور یہ وہ ایسی چیز ہے کہ جس کو مڈل ایسٹ جو ہے کم از کم جی سی سی کنٹریز اس کے متحمل نہیں ہو سکتے, نہ ان کے عوام کے جن کو بڑے ہی ناز و نام سے اور بڑے وی آئی پی پروٹوکول کے ساتھ جو ہے وہ نرش کیا جاتا رہا ہے, ان کے لیے اپنے گھروں میں مقید رہنا اور اس طرح کی ڈرونز کی آوازیں سننا اور دھماکوں کی آوازیں سننا یہ ان کے لیے سہانے روح ہے. اور سب سے بڑھ کر جن عرب کیپٹل جن ایمریٹس کو دنیا بڑی ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن کے طور پہ جانتی ہے, وہاں سے تو ہوٹلز خالی ہونا شروع ہو گئے ہیں. یہ تو اس وقت وہاں پہ کیونکہ فلائٹ آپریشن بند ہے, ادروائز آپ کو وہاں سے لوگوں کا انخلاء جو ہے وہ جتنے بڑے پیمانے پہ دکھائی دے گا, خود یہ لوگ خود حیران رہ جائیں گے, دنیا خود حیران رہ جائے گی کہ جس چیز کو بڑی دنیا کی جنت بنا کے رکھا گیا وہاں تو 2 دھماکوں کی آوازیں برداشت نہیں کی گئی. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایران اور اس سے پہلے فلسطین کے جو عوام ہیں جو نہتے مسلمان ہیں انہوں نے جس انداز سے اپنی زندگی پچھلے 70-72 سال سے بالخصوص پچھلے 3 سال میں جس طریقے سے گزاری ہے وہ کس ٹراما سے گزرے ہوں گے, اس صدمے سے دوچار ہوں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں منصور جعفر صاحب. اور اب ڈونلڈ ٹرمپ کا جو بیان سامنے آیا ہے وہ کہتے ہیں کہ جو ابھی نئی قیادت ہے اس کے ساتھ وہ مذاکرات کے لیے تیار ہیں. تو یہ نئی قیادت کیا ان کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہوگی؟ کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ تو اب مذاکرات پہ آ چکے ہیں اور وہ بات بھی کر رہے ہیں, دعویٰ بھی کر رہے ہیں. تو کیا یہ جنگ بندی کی ہم سمجھیں پیش قدمی ہے, یا پھر یہ پھر کوئی چکمہ دیا جائے گا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے امریکہ یا اسرائیل کی جانب سے؟ اور کیا نئی قیادت جو اجلاس بھی ابھی منعقد ہو چکا ہے اور نئی عبوری قیادت جو ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ مذاکرات کے لیے ایگری ہیں؟ اس وقت ایران جو ہے کسی مذاکرات کے دھوکے میں نہیں آئے گا, کیونکہ مذاکرات جو ہے وہ ہمیشہ سے ایک ٹائم بائنگ ٹیکٹکس کے طور پہ مغرب نے استعمال کیے ہیں, چاہے وہ یہاں پہ کر رہے ہو یا اس سے پہلے انہوں نے مڈل ایسٹ کے پیس پروسیس میں. اوسلو معاہدہ آپ کے سامنے ہے کہ وہ کس طریقے سے کچھ چیزوں کو 10 سال کے تک مؤخر کیا گیا, لیکن ہر ٹائم لائن پہ اس کی وائلیشن کی گئی کیونکہ ایک ٹائم بائی کیا گیا اور بہت سارا کام جو ہے بیک اینڈ پہ کیا جاتا رہا. تو اسی طریقے سے جس طریقے سے ابھی حالیہ مذاکرات ہوئے تھے اس میں بھی بیک اینڈ پہ جو ملٹری آرسنل اور لاؤ لشکر ہے وہ جمع کیا جاتا رہا, اور مذاکرات کی ٹیپ پہ ایران کو جو ہے ہر روز ایک نئی ڈیڈ لائن, ایک نیا جو ہے ٹارگٹ دیا جاتا تھا کہ آپ اپنی یورینیم جس یہاں پہ لے آئیں, آپ اپنے بیلسٹک میزائل کی رینج اتنی کر دیں. اور جب ان کو لگا کہ اب اس وقت ایران جو ہے وہ بیک اینڈ پہ اس کی بھی تیاریاں یقیناً جاری تھی, تو انہیں جب ایک پریمپٹیو سٹرائک کی کوئی پیش گوئی کی گئی یا ان کی انٹیلیجنس سے یہ بات بتائی, تو اس سے پہلے جو ہے امریکہ اور اسرائیل ایران پر چڑھ دوڑے ہیں. اور جو سب سے بڑا ان کا اس وقت ٹارگٹ تھا, وہ سمجھتے تھے کہ شاید ایران جو ہے وہ ایک شخصیت کے گرد گھومتا ہے, کیونکہ جس طریقے سے
انہیں ایران کے شاید نظام کا اور ایران کی خاص طور پہ تاریخ جو ایرانی عوام کا جو عزم ہے اس کا اندازہ نہیں تھا کہ انہوں نے کبھی بھی کسی فورن اگریسر کو ویلکم نہیں کیا, کسی فورن جو ہے قبضے کو اپنی سرزمین پہ الاؤ نہیں کیا. اور توقع ہم یہی کرتے ہیں کہ اس بار بھی اس تسلط کو قبول نہیں کیا جائے گا, امریکی کالونی بننے کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. ہمارے ساتھ نوید احمد رضوی صاحب بھی موجود ہیں. آپ سے رضوی صاحب یہ جاننا چاہیں گے کہ اس وقت سمندروں کے اندر کتنی کیپیسٹی ہے ایران کے اندر کہ وہ ایک تاریخی جواب دے سکے, کیونکہ یو ایس ایس ابراہم لنکن کے اوپر بڑا اطراتا ہے امریکہ اور وہ 1.5 ماہ سے زیادہ عرصے سے یہاں پر موجود ہے, اس پہ ہزاروں امریکی فوجی موجود ہیں جو کہ ایک بڑا چیلنج ہوگا. ظاہری بات ہے پانیوں کے اندر اتنے عرصے تک کیٹر کرنا اپنی فورسز کو اور جنگی ماحول کے اندر ایک خطرے کے اندر. آپ کو لگتا ہے کہ ایران کے اندر اتنی سخت ہے, ان کے پاس ایسے ویپنز ایسے میزائلز ہیں کہ وہ یو ایس ابراہم لنکن سمیت دیگر جو سمندروں کے اندر ایک جارحیت کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے امریکی طرف سے اس کو کاؤنٹر کر سکیں, اس کو تہس نہس یا تہ و بالا کر سکیں؟ جہاں تک ایرانین نیوی کا ہے تو پہلے یہ سمجھیے کہ ایرانین نیوی ایک میڈیم سائز نیوی ہے جس میں سرفیس شپس بھی ہیں اور ان کے 5 سب ہیں کلو کلاس, بیسیکلی سوویت, اور کچھ ان کے پاس شیلو واٹر سبمرینز بھی ہیں. لیکن جو ان کا مین جس کو سمجھیں کہ جو ان کا ویپن آف چوائس ہوگا وہ ان کی فاسٹ اٹیک کرافٹ ایسی بوٹس ہیں جو ہائی سپیڈ ہیں اور وہ میزائل بھی فائر کر سکتی ہیں اور ود ان دی نیرو اسٹریٹس آف ہرمز دے کین کریٹ اے بلاکیڈ. اب آپ دیکھیے کہ ہرمز سے 20 to 30% آف ورلڈ انرجی نیڈز گزرتی ہیں. تو جب یہ وہ ایک تو اس کے پاس یہ لیوریج ہے کہ اس نے آلریڈی ہرمز کو بند کرنے کا اعلان کر دیا ہوا ہے اور اس کو وہ افیکٹولی بلاکیڈ کو انشور بھی کر سکتا ہے, اس کے پاس اتنا ویر ودال ہے. اب دوسری بات کہ وہ خصوصی طور پہ ایرانین امریکن کیریئرز کو, بڑے شپس کو ٹارگٹ کر سکے, تو جیسے میں نے کہا کہ وہ سب مرین از کیپیبل. ان کے پاس جو شپس ہیں وہ پرانے ہیں. الوند کلاس جو تھی وہ رائل نیوی کے پرانے. ایک میزائل بھی تو صاحب چھوڑا جا سکتا ہے یہاں سے جو کہ جس کی رینج اتنی تو ہوگی کم از کم کہ وہ یو ایس ایس ابراہم لنکن کو ہٹ کر سکے. جی ان کے پاس شور بیٹریز بھی ہیں اور وہاں سے بھی ان کے پاس میزائلز ہیں جو وہ وہاں سے بھی فائر کر سکتے ہیں انٹو دی سی. جیسے آپ لوگوں نے پیچھے فالو کیا ہوگا کہ ایران نے اسرائیل کو بھی ٹارگٹ کیا ہے اور دیگر جگہوں پہ اور بھی انہوں نے اٹیکس کیے ہیں. ایک تو دے وانٹ ٹو ایمبرائل دی ریجن تاکہ انٹرنیشنل پریشر بڑھے اور کسی طرح یہ معاملہ سلجھے اور ختم ہو, اور دوسرا اگر اس کو چانس ملا تو آئی تھنک nothing like a huge target like an aircraft carrier, they will go for it. بالکل صحیح. اچھا جہاں پہ ہم کیپیسٹی کی بات کر رہے ہیں کہ ان کے پانیوں کے اندر کتنی کیپیسٹی ان کے پاس موجود ہے, بحری کتنی کیپیسٹی ان کے پاس موجود ہے, وہیں پر ہمیں دیکھنا چاہیے کہ وہ فضائی طور پر کیا اٹیک کر سکتے ہیں, فضائی ان کی پاور کہاں تک پہنچی ہے. اور جس طرح سے وہ کہہ بھی رہے, ایران کی گورنمنٹ یہ کہہ رہی تھی رضوی صاحب کہ ہمارے پاس ہم نے آپ نے آپ کو مزید اسٹرینتھن کر لیا ہے جون کے بعد سے مزید. وہ آپ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی ٹیکنالوجی کو بھی مزید بڑھایا ہے اور اپنے آپ کو مزید عسکری طور پر اسٹرینتھن کیا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس فضائی اٹیک کرنے کی بھی کیپیبلٹی موجود ہے, یا پھر وہ صرف اور صرف جس طرح سے ابھی اٹیک ہم دیکھ رہے ہیں کر رہے ہیں ڈرونز کی مدد سے یا پھر میزائل کی مدد سے, یہ وہی اسی طرح سے اٹیک ہوتا رہے گا؟ جی رضوی صاحب. جی آپ نے امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا ہے. ایران کے پاس انفارچونیٹلی اتنی اچھی ایئر فورس نہیں ہے. میرے خیال میں اس کو 2 بڑے چیلنجز ہیں. ایک تو ان کو اپنی ایگزسٹنگ جو فائر پاور ہے اس کو ریپلینش کرنے کی ضرورت ہوگی. ٹھیک ہے, دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اور دوسرا تاکہ وہ یہ ایک ردم جو ہے وہ کیمپین کا وہ مینٹین کر سکے. مائنس دی ایئر فورس اس کے پاس یہ ٹارگٹ, یہ ایک بہت بڑا چیلنج بڑھ جاتا ہے کہ وہ صرف شور بیسڈ بیٹریز کے اوپر یا کچھ سرفیس شپس کے اوپر اگر میزائلز جو اویلیبل ہیں انہی کو فائر کر کے وہ اپنا ٹارگٹس اچیو کرنے کی کوشش کرے گا. تو ہیونگ ویکر ایئر فورس یا ایئر فورس جو بہت زیادہ اسٹرانگ نہ ہو ان کو ایک بہت بڑا ڈس ایڈوانٹیج ہے. لیکن آئی تھنک دے ول کنٹینیو واٹ دے ہیو, کیونکہ
ایک یہ بات سمجھیے کہ ایرانین نیشن جی وہ ایک بہت پراؤڈ اور ایک 5000 سالہ تاریخ ہے. جی اس کے اندر انہوں نے بہت بڑے بڑے اپنی طرف مقابلے دیکھے ہوئے ہیں. اینڈ آئی تھنک اٹ ول ناٹ بی ویری ایزی کہ وہ بہت جلدی سرنڈر کریں. بالکل, اور ہم اس کا مظاہرہ دیکھ بھی رہے ہیں. بالکل, عبوری قیادت کونسل تشکیل دی جا چکی ہے آیت اللہ خامنائی کی طرف سے. پہلے اپنے جانشین جو ہیں ان کو ذمہ داریاں سونپی جا چکی تھیں. اس سے پہلے کہ نقوی صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ رہے گا, منصور جعفری صاحب آپ کی طرف آؤں گا میں. یہ جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ ماحول بن چکا ہے, سب سے پہلا جو اس وقت اٹیک ہوا ایران کی طرف سے وہ خطے کے اندر موجود جو امریکہ کے اتحادی ہیں جنہوں نے ریشن کی ہے یا جن کی بیسز موجود ہیں انہیں نشانہ بنایا گیا ہے. اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ یو اے جو کہ ابھی تک بچا ہوا تھا کسی بھی اس طرح کی کارروائی سے, بہت سی چیزوں میں کنٹروورشل اس کی انوالومنٹ پائی گئی ہے پچھلے کچھ عرصے میں, تو اب اسے بھی نشانہ بنایا گیا ہے. ایک تو یہ کہ اسٹاک مارکیٹس کے اندر بھونچال آ چکا ہے, جو ایک ترسیل کا ذریعہ تھا ابنائے ہرمز اس کو بند کیا جا چکا ہے, جن کی 90% جو تمام گلف کنٹریز ہیں, خاص طور پہ یو اے ہو گیا, قطر ہو گیا, یا یہ تمام ممالک اسی روٹ کو استعمال کرتے ہیں. تو ایک تو دھچکا اکنومیکلی ان کو ملے گا, دوسرا فضائی حدود بھی بند ہیں, تو ایئر جو آپریشنز ہیں, جو فضائی آپریشنز ہیں وہ بھی بند ہیں. جو تمام فلائٹس ہیں ان کے متاثر ہونے سے کتنا بڑا دھچکا لگ سکتا ہے ان تمام عرب کنٹریز کو, اور پھر یہ اب دباؤ ڈالیں گے امریکہ پر کہ اس اسکلیشن کو روکا جا سکے, اس جنگ کو اب یہیں پہ کلوز کیا جائے. یقیناً یہ جو ایک فال آؤٹ اکنامک جس کی آپ نے نشاندہی کی ہے, یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے اس جنگ کو جلد سے جلد جو ہے وہ ختم کرانے کے لیے اقدامات کے حوالے سے. کیونکہ آپ یہ تصور نہیں کر سکتے تھے کہ دبئی جیسا ایئرپورٹ جو ہے وہ کبھی 2 گھنٹے کے لیے بھی, کبھی بارش کے دنوں میں شدید موسمی حالات کے اندر بھی جو بند نہیں ہوا تھا, اب وہاں پہ جو جہاز ہیں ان کی پارکنگ کی سپیس ختم ہو گئی ہے. یہ جو ارامکو پر حملے کی نشاندہی آپ نے راست تمورہ میں تو یہ میں سمجھتا ہوں اس وقت سوال کیا جانا چاہیے سعودی عرب کی طرف سے ان امریکی سیکیورٹی پوسٹوں کو جنہوں نے امریکہ سے لاکھوں ڈالر, اربوں ڈالر جو ہے ان کی سیکیورٹی امبریلا پرووائڈ کرنے کے نام پر ان سے لے رکھے ہیں, کہ ان کی وہ پیٹریاٹ بیٹریز جو ہے وہ کیوں نہیں چلی ہیں, وہ میزائل کیوں نہیں چلے ہیں کہ جن کے ذریعے ایران کے یہ حملہ جو ہے کاؤنٹر کیا جا سکا. تو اب یہ اس چیز کی بھی اسٹاک ٹیکنگ کی ضرورت ہے کہ کب تک یہ عرب حکمران اور خاص طور پہ یہ جو جی سی سی کنٹریز ہیں وہ امریکہ کے ان نام نہاد سیکیورٹی آپریٹرز کو اپنی دفاع کا, اپنے تحفظ کا ضامن سمجھے دیں. کیونکہ اس وقت جو ہے جب تک وہ ریجن کو اسٹیبلائز کرنے کے حوالے سے ان ایفرٹس کا حصہ نہیں بنتے, تو یہ چھوٹے چھوٹے گھروندوں کو اس طرح کے جو آپ کہنے بین الاقوامی بدماش چوکیدار رکھ کے آپ پروٹیکشن نہیں لے سکتے. اب یہ چیز تو پایا ثبوت پہ پہنچ گئی ہے کہ اس وقت جتنے بڑے پیمانے پہ اس جنگ کے نتیجے میں جو اکنامک کرائسس پیدا ہوا ہے, جو پوری انٹرنیشنل سپلائی چین ڈسٹرب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے, خاص طور پہ پورا ایویشن کا جو ایک نیٹ ورک ہے وہ آپ کو بیٹھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اور بالخصوص اس وقت اگر عملاً یہ کہا جائے کہ ایشیا کا یورپ کے ساتھ جو فضائی رابطہ ہے وہ منقطع ہے, اور حقیقی بات بھی یہی ہے کیونکہ تمام ایئر سپیس جو ہے وہ ہر ملک نے اپنی بند کر رکھی ہے, اور تقریباً تمام بین الاقوامی ایئر لائنز نے جو ہے وہ اپنے آپ کو سٹینڈ سٹل پہ اناؤنس کر دیا. کتنی دیر یہ برداشت کر لیں گے یہ تمام عرب کنٹریز جو کہ ابھی تک فیسیلیٹیشن کرتے رہے ہیں, پراکسی بنے رہے ہیں امریکہ کی یا اسرائیل کی, اور ہم نے تو یہ بھی دیکھا کہ ابراہم اکارڈ کو ماننے والے بھی کچھ ہمارے برادر اسلامی ممالک ہیں, تو اب بھی ان تمام اقدامات کے بعد بھی تکیہ کریں گے امریکہ پہ, اسرائیل پہ, کیونکہ جتنے بھی ایرانی میزائلز ہیں وہ ان کو نہ تو امریکہ روک پا رہا ہے ان پہ گرنے سے, نہ پھر اسرائیل روک پا رہا ہے, تو پھر فائدہ اس اتحاد کا. یہ تو جتنی جلدی اس جنگ کا بادل جو ہیں وہ چھٹ جائیں ان کے حق میں بہتر ہے, کیونکہ اس وقت جو ایرانی میزائلز ہیں وہ تو مختلف ہوٹلز کی عمارتوں کو بھی ہٹ کر رہے ہیں, اور یہاں پہ یعنی اگر یہ سیاحت یعنی ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے تو سیاحوں کی جو سب سے بڑی پناہ گاہ وہ ہوٹل ہی ہوتے ہیں, تو اس لیے تو وہ ہوٹل بھی غیر محفوظ ہو گئے, اوپن سپیس تو اپنی جگہ غیر محفوظ ہے. اب تو یہ ہے کہ جتنی جلدی یہ فلائٹ آپریشن بحال ہوں, چیزیں نارملائز کی طرف جائیں, تاکہ کم از کم وہ لوگ کہ جو یہاں پہ سٹینڈرڈ ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے ایک میں تھے, کسی دوسرے ملک کو ٹریول کر رہے تھے, وہ یہاں پہ پھنس چکے ہیں, ان کے پاس یقیناً نہ تو وہ وسائل ہیں مالی اور نہ ان کے پاس وہ ریسورسز ہیں کہ وہ یہاں کے مہنگے مہنگے ہوٹلوں کے اندر قیام کر سکیں. اگرچہ اس وقت بڑے اعلانات سعودی عرب کی طرف سے دیکھنے کو ملے ہیں کہ جہاں جہاں لوگ پھنسے ہوئے ہیں ان کو ان کے ان ہوٹلوں میں کھانا بھی دیا جا رہا ہے, ان کے ان ایئرپورٹس پہ سرو بھی کیا جا رہا ہے, لیکن ایک جو سپلائی چین جب ڈسٹرب ہوتی ہے تو پھر یقیناً اتنے بڑے پیمانوں پہ اس نوعیت کا جو ہیومینیٹیرین کرائسس ہے
उसको हैंडल करना भी एक कार्यदार उसको होता कैटर है। करना और आसान आपने नहीं भी होता। इब्राहिम मंसूर जाफर लिंकन- साहब, अभी जो आपने सऊदीया भी पर इब्राहिम अटैक लिंकन- हुआ है ऑयल रिफाइनरी के ऊपर, क्या समझते हैं इसके ऊपर पाकिस्तान का क्या मौक़िफ़ होगा? क्योंकि पाकिस्तान और सऊदी अरब का कुछ अर्सा पहले एक मुआहिदा भी हुआ है जिसमें सऊदी अरब पर अटैक पाकिस्तान खुद पर तस्लीम करेगा और खुद पाकिस्तान पर होने वाला अटैक जो है वो सऊदी अरब अपनी ज़ात पर तस्लीम करेगा। तो ये इस मुआहिदे के बाद आप क्या समझते हैं, इस जो सऊदी अरब के शहर रास के ऊपर होने वाला ऑयल रिफाइनरी के ऊपर हमला है उसको पाकिस्तान किस नज़र से देखेगा? अब पाकिस्तान की जो सिचुएशन जो है, मैं समझता हूँ वो इस शेर में मिसरे में बयान की जा सकती है कि काबा मेरे पीछे है, कलीसा मेरे आगे। क्योंकि एक तरफ हमारा मगरबी हमसाया ईरान है जिसके साथ भी हमारे यकीनन अच्छे ताल्लुकात हैं, बरादराना ताल्लुकात हैं, और दूसरी तरफ एक ऐसा मुल्क है जिसके साथ एक दिफाई माहदे के तहत हम उसकी प्रोटेक्शन या उसके हरमैन शरीफैन की प्रोटेक्शन के भी पाबंद हैं। तो ऐसे में पाकिस्तान की जिम्मेदारी बीइंग नॉन परमानेंट मेंबर ऑफ द सिक्योरिटी काउंसिल और ज़्यादा दोचंद हो जाती है कि वो इंटरनेशनल फोरम्स को एक्टिवेट करे और वहाँ पे ईरान के हवाले से इंटरनेशनल लॉबिंग और ख़ासतौर पे इस जंग की बंदिश के हवाले से जो है वो सफारती कोशिशों को तेज़ करे और OIC के प्लेटफॉर्म को जल्द से जल्द कन्वीन किया जाना चाहिए। क्योंकि अब सिचुएशन इस हद तक ख़राब हो गई है कि GCC कंट्रीज़ ने अपने वज़राए ख़ारजा का इजलास जो है वो ऑन ग्राउंड करने के बजाय वर्चुअल स्पेस में किया है। तो आप इस इलाके की जो दिगरगुन सूरत हाल है, जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, उसका अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि अब इजलास के लिए भी ये तमाम अरब ममालिक जो हैं वो इकट्ठे होने की पोजीशन में नहीं रहे। नकवी साहब, लास्टली आपके ख्याल में अब कौन किरदार अदा करेगा? क्योंकि अरब कंट्रीज जिनसे तवक्को थी कि वो कोई किरदार अदा करते, अमेरिका पे दबाव डालने के लिए, वो तो खुद सहूलतकार बन गए। अब आलमी सतह पे आपको क्या लगता है, रशिया या चाइना कोई किरदार अदा कर पाएंगे? एक ये जी नहीं, पहले मैं आपको अपनी बात बताऊं कि मेरे ख्याल में अव्वल तो पाकिस्तान की पॉलिसी हमेशा से रही है कि पाकिस्तान मुसलमान ममालिक के दरमियान जो तनाज़ा होता है उसमें किसी की जानिबदारी नहीं करता है। ये ईरान इराक जंग में भी हमने ये किया था और आइंदा पहले भी और भी जो इश्यूज हुए हैं, यमन के मामले में भी हमने यही पोजीशन ली थी। अच्छा, अब यहाँ पे ईरान कहता है कि उसने अमरीकी तंसीबात पे हमले किए हैं। तो ये भी अभी नहीं कहा जा सकता कि ये उन मुल्कों के सरजमीन पे हमला हुआ है या उन मुल्कों के सालमियत के खिलाफ हमला हुआ है। तो ये दो इश्यूज अभी रिजॉल्व होंगे। उसके बाद आप जो कह रहे हैं चीन और रूस का मामला, तो चीन और रूस इस सारी चीज को देख रहे हैं। चीन बहुत सख्त बयान दिया है ईरान के रहबर के शहादत पे, और चीन पोजीशन ले रहा है कि ये जो ईरान के साथ ज्यादती हो रही है वो गलत है। तो मैं समझता हूँ कि एट सम पॉइंट चाइना एंड रशिया विल आल्सो गेट इन्वॉल्व अगर ये चीज़ संभल ना पाई। बिल्कुल सही। और चाइना बड़ा वाज़े मौक़िफ़ ले चुका है कि किसी भी खुद मुख्तार मुल्क के इस तरह से रहबर आला को शहीद कर दिया जाना, उसकी सालमियत पर हमला करना, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मंसूर जाफ़र साहब मौजूद थे और हमारे साथ अली सरवर नकवी साहब मौजूद है, साबिक सफ़ीर। आप दोनों मेहमानों का शुक्रिया। और सूरत हाल खासी कशीदा हो चुकी है। ईरान अब किसी तरह से भी मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप साहब के बयान है कि वो अब नई क़यादत के साथ मुज़ाकरात के लिए एग्री हैं। अब देखते हैं कि क्या होने जा रहा है, लेकिन यहाँ पर उससे पहले एक ब्रेक शामिल करेंगे। हमारे मेहमान नवीद अहमद रिजवी साहब हमारे साथ ही मौजूद होंगे इस ब्रेक के बाद हमारे साथ। और इस वक्त सूरत हाल कशीदा है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर के अंदर तशवीश पाई जाती है। पाकिस्तान को पहले इंगेज किया गया सोची समझी साजिश प्लानिंग के तहत, चूंकि पाकिस्तान के दोस्त ब्रदर मुल्क पाकिस्तान के हमसाए ईरान पर धावा बोलना था, और अब हम देख रहे हैं कि उसके आफ्टर शॉक्स आने का सिलसिला शुरू हो चुका है। ब्रेक से पहले हमने आपको जो ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी, सऊदी अरब के शहर रास अल तनूरा में ऑयल रिफाइनरी पर, जो कि आरामको है और आरामको कुत्ता या ओन करता है अमेरिका, तो अमेरिका की जहाँ जहाँ इंस्टॉलेशंस हैं, ईरान पहले उन्हें इस खत्ते के अंदर निशाना बना रहा है। और ये कोई सरप्राइज़ नहीं है, ईरान ने कहा था वो ऐसा करेगा। तो हमारे साथ मौजूद हैं रियर एडमिरल नवीद अहमद रिजवी साहब। रिजवी साहब, हम जिन ऑप्शंस पे बात कर रहे थे ब्रेक के अंदर भी कि क्या क्या ऑप्शंस इस्तेमाल हो सकती हैं, तो एक बड़ा झटका, एक बड़ा मैसेज तो है तमाम गल्फ़ कंट्रीज़ के लिए जो कि अभी तक सहूलतकारी का किरदार अदा करते रहे। अभी काफ़ी हो चुका या इनको और सबक सीखना बाकी है जिससे ये अपने सफ़ों का इंतखाब करेंगे कि वो किस तरफ खड़े होना है, सहूलतकारी का किरदार अदा करना है जो उनका दिफा नहीं करता बकाने पे? देखिए, मेनली तो उनका टारगेट इजरायली होना चाहिए और होगा भी। अच्छा, ये जो स्ट्रैटेजी वो इस्तेमाल कर रहे हैं कि वो लेजिटिमेट बकौल ईरान के, ये उनके लेजिटिमेट टारगेट्स हैं
जो अमेरिकन बेसिस विद इन द मिडल ईस्ट हैं, जी, या जैसे अभी ये ऑयल रिफाइनरी अरामको की है, जिधर एक कंप्लीट शहर आबाद है जिसमें अमरीकी बहुत बड़ी तादाद में रहते हैं। ऑफ कोर्स उन्होंने पहले उनके लिए कोई ना कोई ज़रूर एहतियाती तदाबीर ली होंगी, लेकिन ईरान समझता है कि ये उसके लेजिटिमेट टारगेट्स हैं और इसलिए वो इनको निशाना बना रहा है। ऐसा नहीं है कि वो कहीं पे भी आम आवाम सऊदी अरेबिया की या यूएई को उनको या उनके साथ वॉर करने का, उसका मैसेज बड़ा क्लियर है कि वो जगहें जैसे दुक्कम पोर्ट का, ओमान वाली का भी ये जिक्र हो रहा था, बहरीन, तो अगर ऐसी जगहों से जहाँ से उसको ख़तरा है, मतलब मैं तो, मेरे लिए प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक इज़ अ गुड इनफ रीज़न, दूसरे के लिए कोई लेजिटिमेट टारगेट भी क्वेश्चनेबल होगा, ये थोड़ा सा। हाँ, उसमें जो डिफ़िकल्ट बात है वो ये है कि ये सारे बरादर ममालिक हैं हमारे, और जब हम इस चीज़ को मज़ीद भड़काएंगे या इसमें कोई इनएडवर्टेंट फायर हो जाएगा टुवर्ड्स अ सिविल टारगेट, तो फिर हम अपने आप को कमज़ोर करेंगे। हम एक तो हम अपने आप को कमज़ोर कर रहे हैं, दूसरा देखिए रिस्पांस भी आने का फिर हो, बिल्कुल ठीक। फिर सऊदी अरेबिया भी सेल्फ डिफेंस में जा सकता है, यूएई भी सेल्फ डिफेंस, तमाम ममालिक, और फिर खित्ते में वो आग बहुत ज़्यादा भड़क जाएगी। और ईरान यकीनन इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता और उसका टारगेट जो है वो इजराइल या डायरेक्ट अमेरिका ही होना चाहिए। अगर हम देखें अभी इजराइल के अवाम, वैसे तो उन्होंने अपने बंकर बंद में वो जो उन्होंने अपने अड्डे बनाए रखे हैं या इस तरह के खुफिया पॉइंट्स बना रखे हैं जिनके अंदर वो अपने लोगों को सेफ हाउसेज हैं जहाँ पर भेज देते हैं, और जहाँ पर अल्टीमेटम उन्होंने दिया था पहले ही अटैक के ऊपर, ऑलरेडी वो उनके लोग छुप चुके हैं और इतने जंगजू किस्म के लोग नहीं हैं, इतने बहादुर, इतने ब्रेव लोग नहीं हैं ईरानियंस की तरह। लेकिन अगर हम देखें ईरान अब अटैक अगर करता है, क्योंकि वो शहादत का बदला लिए बिना चुप नहीं बैठेंगे, ना ही किसी किस्म के मुज़ाकरात को मानने के लिए तैयार है, नई लीडरशिप भी मानने के लिए तैयार नहीं है, अस्करी क़यादत भी उनकी मानने के लिए तैयार नहीं है। तो जो अगला अटैक हो सकता है मुमकिन है इजराइल पर, या फिर जिस तरह से हम भी अपनाए होर्मुज़ के अंदर मौजूद जो उनके अमेरिकन के बेड़े मौजूद हैं वहाँ पर, उन पर अटैक हो सकता है। जी, हो सकता है, ये उसके लेजिटिमेट टारगेट होंगे। बीइंग एन, अगर हम सोचें ईरान की तरफ से, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा लुक्रेटिव टारगेट अमेरिकन फ्लीट विच इज़ ऑपरेटिंग इन अरेबियन सी वो होगा, क्योंकि वो अगर विद इन द रेंज आता है तो वो उसको ज़रूर निशाना बनाएगा, क्योंकि उसको जो मिलेगी एडवांटेज साइकोलॉजिकली वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। दूसरी चीज़, जैसे आपने कहा कि ऑल्दो जो उन लोगों ने एहतियाती तदाबीर ले ली हैं इजराइल, लेकिन इजराइल किसी मुगालते में नहीं रहे, ये उसे भी निशाना बनाया जाएगा और ठीक जगह पे ठीक वक्त पे बनाया जाएगा। और जो मीडिया ब्लैकआउट वहाँ पे हुआ है वो बड़ा अच्छा आपने पॉइंट किया है कि जो वहाँ के डैमेजेस हैं वो दिखाने की कोशिश नहीं की जा रही ताकि लोग वो पता ना लगे कि कितना नुकसान हो चुका है। रियर एडमिरल नवीद अहमद रिजवी साहब हमारे मौजूद थे। एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को एक ब्रेक के बाद आगे बढ़ाएंगे नाज़रीन। और अभी बात हो रही है ईरान के हवाले से, और जो ईरान का मुतवक्के अटैक हो सकता है इजराइल या अमेरिका के ऊपर, और हमने देखा कि अभी हेडलाइंस हमारी चल रही थी जिसके अंदर खबर ये भी थी कि अमेरिका, डोनाल्ड ट्रंप ये दावा करते हैं कि उन्होंने काफ़ी हद तक इजराइल की जो ईरान की जो बहरी बेड़े हैं या बहरी क़यादत है या बहरी उनके अड्डे हैं उनको भी काफ़ी हद तक नुकसान पहुंचाया है, यानी कि उन्हें काफ़ी नुकसान जो है वो अभी तक पहुंचा चुके हैं। ईरान की मिलिट्री कमान जो है वो मुकम्मल ख़त्म हो चुकी है और ईरानी पासदारान इनकलाब को हथियार डालना होंगे, ये भी उनका कहना है, वरना मौत का सामना करना पड़ेगा। और यही कहना ईरान का भी है। ईरान ये कहते हैं कि जंग जो है वो 1 माह तक जारी रह सकती है और जंग के बाद ईरान में जमहूरियत कायम होगी। तो अभी जो हमले हम देख रहे हैं कि एक के बाद दूसरे मुल्क पर, दूसरे के बाद तीसरे पर, लेकिन वो वहाँ पर उन ममालिक पर हमले नहीं हो रहे, बल्कि जो वहाँ पर इंस्टॉलेशन अमेरिका की मौजूद हैं उन पर अटैक किया जा रहा है। बेसिस वहाँ पर मौजूद हैं और ईरान ने पहले ही इस चीज़ का बताया था कि वो इस खित्ते के अंदर भी किसी को नहीं छोड़ेंगे जो सहूलतकारी का किरदार अदा कर रहा है। तो अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, चेयरमैन जवानान पाकिस्तान, हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल्ला साहब, आपके ख्याल में ये जो इस वक्त जंग जिसका आगाज़ कर दिया है एक जाहिरियत के साथ, सुप्रीम लीडर को शहीद करते, और वो जो रिजीम चेंज का मंसूबा था अल्टीमेटली वो तो अमेरिका का पूरा होता दिखाई नहीं दे रहा, तो सिलसिला यहाँ पर रुक जाएगा या इसमें मज़ीद शिद्दत आएगी? क्योंकि अब नई जो भी हुकूमत बनने जा रही है, काउंसिल की तरफ से तो कह दिया गया है कि पूरी तरह से शिद्दत के साथ ईरान जवाब देगा। इस खत्ते के अंदर हमने देखा आगाज़ हुआ है, मिडिल ईस्ट की कंट्रीज़ को निशाना बनाया जा रहा है, लेकिन ईरान कब तक इस जंग को तूल दे सकता है? जिस तरह से हम पहले दिन बात भी कर रहे थे कि आपने ही कहा था कि ईरान तो चाहेगा, क्योंकि ईरान पूरी तरह से तैयार है इस जंग को लंबा खींचने के लिए। क्या अमेरिका अब तैयार है इसके लिए?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। देखें, एक न्यूज़ पे एक ही बात करनी चाहिए और वो ये है कि रिजीम चेंज तो फारिग हो गई, क्योंकि आयतुल्लाह खामेनाई को तो आपने शहीद कर दिया, लेकिन उनके जो नजरियाती वारिस हैं करोड़ों के अंदर, जो आज सरापा एहतजाज हैं सड़कों के ऊपर, वो बाहर निकल आए हैं। जिससे ये वाज़ेह हो गया कि आज अगर ये लोग ये मतलब सड़कों पे जो बाहर निकले हैं, ये इस वजह से निकले हैं क्योंकि वो एक जालिम थे, ये इसलिए निकले हैं कि वो उनके ऊपर मुसल्लत शुदा थे। ये बातें तो अब मेरे ख्याल में एक मजाक ही बन के रह गई हैं। इसका मतलब ये है कि वो हर दिल अजीज थे और लोगों के दिलों में बसते थे, तभी आज जो है पूरा ईरान सड़कों के ऊपर उनका जो है वो सोग मनाने के लिए खड़ा हुआ है। तो इसलिए जो आपने कहा कि इस टाइम पे रिजीम चेंज, वो तो बात हो गई खत्म। 47 साल हो गए, ये कोई मामूली टाइम नहीं है। 47 साल के अंदर अमेरिका कोशिश करता रहा रिजीम चेंज करने की, लेकिन क्या वहां रिजीम चेंज हो गई? एक आदमी की जाने से जो है रिजीम नहीं चेंज होती। एक आदमी जो होता है वो आइडियोलॉजी हुआ करता है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि उन्होंने ईरान कौम को जो है एक रेजिलियंट कौम जो है वो बनाया, जो हर किस्म की मदाफियत के लिए तैयार थी। दूसरी जानिब एक और भी बड़ा अहम पहलू है, और वो ये है कि आप देखें कि ईरान और इराक की जब जंग हुई तो वो 8 साल तवील जंग थी। क्या पहली दफा जो है वो मिसाइल उन्होंने देखे हैं? क्या इससे पहले उन्होंने तबाही और बर्बादी के मनाज़िर नहीं देखे? क्या हौलनाक लड़ाई के अंदर खुर्रम शहर के अंदर और दीगर जगहों के ऊपर जब हमला किया गया इराक की जानिब से, जिसके अंदर कई अरब ममालिक का पैसा जो है वो शामिल था, ये मैं वो बात कर रहा हूँ जो डॉक्यूमेंटेड है, ये मैं कोई अपने तौर पर नहीं कह रहा। तो उसके बाद 2.5 लाख लोग शहीद हुए थे हजूर, 2.5 लाख। तो मुझे बताएं, तो फिर ईरान जो है वो खत्म हो गया? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं अब्दुल हमीद गुल साहब। लेकिन बात यह है कि अभी जो सूरत हाल पैदा हुई है, जिस तरह से सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई को निशाना बनाया गया है, इतनी सिक्योरिटी दिए जाने के बाद और बार बार अमेरिका का ये बताने के बाद, अल्टीमेटम देने के बाद कि हम सुप्रीम लीडर को भी या सीनियर क़यादत को अटैक कर सकते हैं, और फिर इतनी सिक्योरिटी दिए जाने के बाद जितनी सीनियर क़यादत के साथ सुप्रीम लीडर की भी मुलाकात होती थी वो आंखों पर पट्टियाँ बांध कर करवाई जाती थी। इतनी सिक्योरिटी दिए जाने के बाद फिर भी अमेरिका अपने मकासद में कामयाब हो गया, सुप्रीम लीडर को अटैक किया गया, उनके अहले खाना को शहीद किया गया, उनकी शहादत हुई। अब आप क्या समझते हैं कि जिस तरह से अमेरिका यहाँ तक पहुँच चुका है, आगे भी आने वाले दिनों में क्या मजीद ईरान को कमज़ोर कर सकता है? मजीद अटैक हो सकते हैं? क्योंकि जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं, जिस तरह से उनके अंदर से ही ब्रीच की जा रही है उनकी सिक्योरिटी, या उनको वहाँ से मालूमात फराहम की जा रही है, तो लगता यह है कि अमेरिका मुकम्मल तैयारी के साथ है, ईरान नहीं। देखिए, इसमें तो कोई शक व शुबा नहीं है कि जिन्होंने सिक्योरिटी के लिए लोगों से जब मिलवाया जाता था, उनकी आंखों पे पट्टियां बांधी जाती थीं, तो फिर पट्टियां बांधने वाले ही जो है ना वो राहगर निकले, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। और आप इस्माइल हानिया की शहादत को देख लें, मोस्ट हाई वैल्यू टारगेट थे वर्ल्ड के अंदर, और वो मसूद पज़ेश्कियान साहब की जब ओथ टेकिंग के ऊपर आए तो उनको निशाना बनाया गया। उससे पहले कासिम सुलेमानी जो उनके इंटेलिजेंस चीफ थे और इंतहाई अहमियत के हामिल थे और मगरिब के लिए एक बहुत मोस्ट वांटेड आदमी थे, तो उनकी नक्लो हरकत इराक की तरफ जाने की किसने बताई, जिसमें अमेरिकन ड्रोन इस्तेमाल हुआ। फिर इसी तरीके से जो उनके इस्माइल कानी थे, जनरल इस्माइल कानी, जो कासिम सुलेमानी साहब के बाद इंटेलिजेंस के सरबराह बने, तो उनको जो है वो किसने जो है वो उनकी मुखबरी की। उनके जो न्यूक्लियर साइंसदान थे उनको फखर ज़ादा साहब को, उनकी जो है वो किसने मुखबरी की। और इसी तरीके से तमाम जो काबीना, जनरल बाकरी थे जो उनके IRGC के जो है वो ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर के सरबराह थे, उनकी जो मुखबरी किसने की, जनरल पाकपुर की किसने की। ये तमाम चीज़ें जो हैं इस बात का इंदिया देती हैं कि उनके यहाँ हाई वैल्यू कोई एक ऐसा शख्स है जो उनकी मुखबरी करता है। दूसरी जानिब एक और भी बात सामने आई है, वो मुझे नहीं मालूम कि किस हद तक दुरुस्त है क्योंकि इसकी अथेंटिकेशन नहीं है, लेकिन कुछ अर्सा कबल ईरान के अंदर जो है कुछ लोगों को जो है वो इस्तेमाल किया गया और कुछ लोगों को ख़ास तौर पे वहाँ डेंटिस्ट भेजे गए, और वहाँ डेंटिस्ट भेजे गए जिन्होंने ख़ास करके इम्प्लांट कर दिए दांतों के अंदर,
اور وہاں سے جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ پن پوائنٹ جو ہے وہ کرتے رہے, ان کی لوکیشنز جو ہے معلوم ہوتی رہی. اب یہ کانسپریسی تھیوری ہے یا حقیقت ہے, آئی کانٹ سے فردر آن اٹ. دوسری, اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ میں آپ کو ایک اور چیز گزارش کر دوں, اس سب کے مبرہ کہ وہاں مخبری ہو رہی ہے, سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن ایک قوم کھڑی ہو گئی ہے نا. مسئلہ تو یہ ہے, جب شاہ آف ایران کے ایگزٹ کے بعد جب وہاں کی فوج نے سرنڈر کر دیا تھا تو اس ٹائم پہ پاسداران جو تھے وہ باہر آئے تھے. یہ وہ نوجوان تھے جن کو آپ اگر یہ کہہ لیں کہ وہ وہاں کے طالبان تھے, اور یہ ینگ جنریشن تھی. جب ان کے پاس, جب میں جنرل قاسم سلیمانی سے میری ایک ملاقات ہوئی تھی تو قاسم سلیمانی صاحب نے یہ مجھے کہا کہ میں 22 سال کا تھا جب ہماری فوج تو چلی گئی تھی اور پھر مجبوراً مجھے ڈیو کمانڈ کرنی پڑ گئی, یعنی کہ وہ پورے ایک ڈیو کو 22 سال کی عمر میں جو ہے وہ کمانڈ کر رہے تھے. اب آپ یہ دیکھیں کہ 22 سالہ نوجوان جو ہے وہ اس ٹائم پہ وہ ایک ڈیو کمانڈ کر رہا ہو, تو یعنی کہ سارے جو ینگ جنریشن تھی وہ کھڑی ہو گئی تھی. یہ ماضی ان کا ہے, اس کو آپ دیکھیں کہ اگر ان کی تمام لیڈرشپ جو ہے وہ چلی جاتی ہے, جس میں سے بہت سارے لوگوں کو, تقریباً 40 کے قریب لوگوں کو شہید کیا گیا ہے ابھی تک, تو مجھے یہ بتائیں کہ کیا ماضی میں 12 روزہ جنگ کے اندر نہیں ایسا ہوا تھا؟ تو وہاں بھی ہوا تھا. تو پھر اور اس کے بعد بھی سلسلہ چلتا رہا. ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ ایران کی قوم, چاہے اس میں سینئر لیڈرشپ ہو یا پھر ایون اب نوجوان جینزیز بھی ہوں, وہ بھی اسی آئیڈیالوجی کو آگے لے کر چلیں گے اور کبھی بھی اس شہادت کو یا پہلے قربانیوں کو رائیگاں نہیں جانے دیں گے. ہمارے ساتھ رہیے عبداللہ صاحب, ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں ریئر ایڈمرل نوید احمد رضوی صاحب بھی. رضوی صاحب, ابھی جس طرح سے ہم بیانات چلا بھی رہے ہیں, اجازت سے ایک بات کر لوں اگر جی آپ کی اجازت ہو. ضرور ضرور ضرور. جی دیکھیں, میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ حوصلہ رکھیں. سب سے بڑی بات, پہلی بات یہ ہے کہ کویتی وزارت دفاع نے واضح کر دیا ہے کہ ملٹیپل جہاز جو ہیں وہ امریکن جو ہیں وہ گر گئے ہیں. تو مطلب وہ خود بخود گر گئے ہیں یا گرائے گئے, نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ لاؤس کے اندر, یہ ابھی ہمارے معزز مہمان بیٹھے ہیں, آپ ان سے بھی پوچھئے گا, لاؤس کے اندر B-52 طیاروں نے 5 سال تک جو ہے وہ بمباری کی, اور اتنی بمباری کی جو پوری دوسری جنگ عظیم میں جتنا گولہ بارود استعمال ہوا اس سے زیادہ بم وہاں گرائے گئے. تو کیا لاؤس فتح ہو گیا؟ بالکل صحیح ہے. اس طرح کی جاہریت سے کسی بھی ملک کی جو ایک اندر کی آئیڈیالوجی ہے اسے دبا نہیں جا سکتا. ہمارے ساتھ جڑے رہے گا رضوی صاحب, آپ کے خیال میں ابھی جس طرح سے ہم بار بار بیان چلا بھی رہے ہیں, نیوی کا تذکرہ ہو رہا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ میں ایران کی نیوی کو تہس نہس کر دوں گا, اور ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کارروائیوں کا آغاز بھی ہو چکا ہے. کتنی کیپیبلٹیز ہیں اور کتنا وقت لگے گا اس ٹارگٹ کو اچیو کرنے میں, اور کیا یہاں تک اتفاق کیا جائے گا امریکہ کی طرف سے, یا پورے خدا نخواستہ ایران کو غزہ کی طرح کھنڈر میں تبدیل کرنے کا ارادہ ہے؟ جو ابھی کلیم کر رہے ہیں وہ ان کے ٹرمپ جو تھے وہ کہہ رہے تھے بڑے شپس کو. میں نے جیسے آپ سے آج کی ارلیئر ڈسکشن میں بات کی تھی کہ جو ان کی اسٹرینتھ ہے وہ ان کی فاسٹ اٹیک کرافٹ ہے. وہ چھوٹی بوٹس ہیں جو کاروائی کرتی ہیں اور نکل جاتی ہیں. ان کو ٹارگٹ کرنا بہت آسان نہیں ہے. ہم اس کو کہتے ہیں اے سیمیٹرک وارفیئر. اس اے سیمیٹرک وارفیئر میں وہ ایرانینز کے پاس بہت اچھی کیپیبلٹی اور ٹریننگ موجود ہے. وہ یہ بہت دفعہ وار گیم کر چکے ہیں کہ انہوں نے کیسے اسٹریٹس آف ہرمز کو بند کرنا ہے اور اس میں کس طرح دشمن کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچا کر اپنے آپ کو سیو کرنا ہے اور انٹیکٹ رکھنا ہے. تو یہ جو سپیڈ ہوتی ہے اس میں, سپیڈ بوٹس میں خاص طور پہ, اس میں وہ یہ اچیو کر سکتے ہیں. اس کے لیے اس طرح کی آپ دیکھیں نا پریسیجن ٹارگٹنگ, کیونکہ وہ جو امریکن شپس ہیں اور ان کے پاس جو ہے وہ انحصار کر رہے ہیں سپیریئر ٹیکنالوجی کے اوپر, کیونکہ ان کے پاس وہ ٹیکنالوجی موجود ہے, وہ پریسیجن اٹیکس بھی کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں ایران کے لیے سب سے بہتر تو یہی ہے کہ یہ وہ ود ان گلف میں اور جو آس پاس وہ جو شپس ہیں, اویلیبل ٹارگٹس ہیں, ان کو وہ اپنی بحریہ سے انگیج کرے گا. اور اگر اس کو موقع ملا تو وہ جو آپ کی میں پہلے کہہ رہا تھا شور بیٹریز ہیں, ان کے پاس بھی وہ جو میزائلز ہیں وہاں سے بھی وہ لانچ کر سکتے ہیں ٹورڈز دی سی. تو اب یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کیونکہ یہ کنونشنلی تو بہت آپس میں برابر کا جوڑ نہیں ہے. تو ایران کو ہیز ٹو بی آؤٹ آف دا باکس
कुछ ऐसी चीज़ें करनी पड़ेंगी जो शायद ज़्यादा एसिमेट्रिक हों। ड्रोन्स कितने मुअस्सर हो सकते हैं जवाब देने के लिए ईरान को? क्या दे सकते हैं? ईरान की तरफ से ड्रोन्स का इस्तेमाल कितना मुअस्सर हो सकता है? जी, ड्रोन्स इस्तेमाल ऑलरेडी हो रहे हैं, और जो हमारे जो कॉम्बैट ड्रोन्स हैं, मतलब जिनके अंदर कैपेबिलिटी होती है अटैक करने की भी, तो ऐसे ड्रोन्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं। और अभी आपने देखा कि रास तनूरा में उन्हीं के डैबरी से वो आग लगी है, क्योंकि वहाँ पर तो वो ऑयल रिफाइनरी है, तो इट कैन बी वहाँ पर तो सिर्फ चिंगारी की ज़रूरत है, आग खुद भड़क उठनी थी और ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया है। हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, आपकी तरफ आएंगे। जिस तरह से अभी बात भी हो रही है कि रिजीम चेंज तो होती हुई नज़र नहीं आ रही। आपने भी कहा जो लोग वहाँ पर अवाम बाहर निकले हैं वो उनकी मोहब्बत में बाहर निकले हैं, सुप्रीम लीडर की शहादत के बाद उस दुख उस तकलीफ़ में बाहर निकले हैं, और वो इस वक्त उनके कर्ब का, उनके दुख का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। अगर हम थोड़ी सी बात कर लें मजलिस रहबरी के ज़रिए जो नए रहबर चुने जाएंगे उनके हवाले से, तो कितना वक्त इसमें लग सकता है? क्योंकि जब क़यादत सर पे ना हो तो अब आप थोड़ा सा कमज़ोर महसूस करते हैं, और अमेरिका इसका फ़ायदा उठा सकता है, इजराइल भी इसका फ़ायदा उठा सकता है, तो कितना टाइम इसके अंदर लग सकता है नए रहबर आला को मुकर्रर करने में? क्योंकि जानशीन तो वो अपना मुकर्रर करके गए हैं। देखें, अली लारीजानी साहब को उन्होंने जानशीन मुकर्रर किया हुआ है, और वहाँ मजलिस खबरगान भी मौजूद है। उनके पास जो है वो ये क्या उसको कहते हैं, रहबरी काउंसिल भी मौजूद है। तो इस वजह से कोई ऐसा मेरे ख्याल में वाकई लीडरशिप का बड़ा फर्क पड़ता है। लेकिन क्योंकि प्रेसिडेंट उनके मौजूद हैं, मसूद पज़ेश्कियान वहाँ मौजूद हैं, तो आयतुल्ला खामेनाई साहब जो थे उनकी तो जो जुरिसडिक्शन या एक जो फादरली फिगर आप कह दें, एक सुप्रीम लीडर इसीलिए कहलाए जाते थे, लेकिन बाकी सिस्टम जो है वो इंटैक्ट है। ये बात इसमें दुरुस्त है कि इसमें कोई उनका और इजराइल और अमेरिका का कोई कंपैरिजन नहीं है, लेकिन उन्होंने एक टैक्टिक्स जो है वो अपनाया है, और वो टैक्टिक्स इस टाइम पे जो है वो मेरे ख्याल में काफ़ी हद तक जो है वो कारगर भी साबित हो रहा है। आप इससे देखिए कि जो इकोनॉमिक क्रंच आ रहा है, क्योंकि ईरान से जो तेल की इंपोर्ट है 90% वो जो है वो चाइना कर रहा था, और चाइना का जो ये तमाम है आबनाए हुर्मुज बंद होने के बाद ये उनके ऊपर बहुत बुरी तरीके से अफेक्ट करेगा। ये जो जंगें होती हैं, तीसरी आलमी जंग की बात हो रही है, और मैं तो इसको मिनी वर्ल्ड वॉर 3 का नाम दे चुका हूं, क्योंकि इस टाइम तक तकरीबन 14 मुमालिक इसके अंदर शामिल हो गए हैं। पाकिस्तान अफगानिस्तान का जो मामला है वो भी इसी सिलसिले की कड़ी है, ये कोई इससे हटके नहीं है। ये जानबूझ के एक जो है वो जिसको कहते हैं ना इल्यूजन क्रिएट किया गया है। अब मसला यहाँ ये है कि इस सब के बावजूद ये अगर जंग इस तरह से इसका फैलाव बढ़ता है, इसके अंदर और मुमालिक शामिल होते हैं, जिस तरह से बरतानिया और अब हिजबुल्लाह के जो प्रॉक्सीज हैं वो भी वहां शामिल हो गई हैं, मजीद ईरान की जो प्रॉक्सीज हैं वो भी सामने जो है वो नजर आएंगी। तो ऐसी सूरत के अंदर जब मल्टीपल अकाउंट्स जो हैं उनके ऊपर जब जंग छिड़ेगी, और खास तौर पे जब इकोनॉमिक इंटरेस्ट हिट करेगा अरब कंट्रीज का, जो छोटे मुल्क हैं, हमारे भाई मुमालिक हैं, लेकिन मकसद यहाँ ये है कि उन मुमालिक के अंदर अड्डे मौजूद हैं। तो ये अड्डे इस फाइनेंशियल झटके के बाद आपको लगता है अब्दुल्ला साहब कि इन तमाम मुमालिक को ये सोच लेना चाहिए या वो सोचने पर मजबूर होंगे कि इन अड्डों को अब क्लोज किया जाए, वाइंड अप किया जाए? ऐसी कोई आपको उम्मीद या तवक्को लगती है? देखें, फिलहाल तो क्योंकि ये जंग हो रही है, लेकिन एक बात उनके यहाँ ये सोचने पे बल्कि नहीं, बल्कि वो इस नतीजे पे पहुंच चुके हैं कि जिनके ऊपर हमने बिलियंस एंड ट्रिलियंस ऑफ डॉलर खर्च किए और अपनी सॉवरेनिटी, अपनी सिक्योरिटी जो है वो सारा का सारा जो है हमने उसको दांव पे लगाया, उसके बावजूद जो है वो हमें हिफाजत प्रोवाइड करने में नाकाम रहे, बल्कि अपने आप को भी महफूज ना रख पाए। इस टाइम पे जो कुवैत के अंदर उनका सिफारत खाना है अमेरिका का, उसके अंदर जो है धुएं उठ रहे हैं। जाहिर है ये किचन में खाना बनने की वजह से धुएं नहीं उठ रहे, ये किसी वजह से उठ रहे हैं। और जिस तरह से अभी कहा गया, उनके पास शाहिद कामाकाजी ड्रोन मौजूद है जो रूस के ने बकायदा, आप देखें रूस जैसा मुल्क और वो ईरान से अगर कोई चीज इंपोर्ट करता है तो दिस मीन्स कि उसकी कोई एक वर्थ है, और वो कामाकाजी ड्रोन है, बहुत सस्ते भी हैं और वो रेडार पे भी नहीं आते। दूसरी जानिब जो है उनके पास जो है कामाकाजी इसी तरह से बोट्स भी हैं जिसके ऊपर मिसाइल लगे हुए हैं। और अगर ईरान ने, क्योंकि इस देखें
जंगें जो होती हैं उसके अंदर दो चीजें जरूर होती हैं। पहली बात यह है कि वो गलत फहमी की बुनियाद के ऊपर शुरू होती हैं और उसमें सबसे पहले जो कैजुअल्टी होती है वो सच की होती है, झूठ का सहारा लिया जाता है। अब अगर गल्फ कंट्रीज की बात करें तो मुझे ये बताएं, अमेरिका कह रहा है कि मेरा एक जहाज F-15 वहां गिरा है, जबकि खुद कुवैत की वजारत दिफा कह रही है कि मल्टीपल जहाज गिरे। ये आपको एक लेकिन बात भी अमेरिका नजर आ अपना रही, तो नुकसान और जो क्या है वो नहीं बताएगा कि उसको कितना बड़ा धचका लगा है। लेकिन आपने चाइना की बात की है, चाइना को एनर्जी क्राइसिस की सूरत में अब नाए हुर्मुज़ अगर बंद होता है तो एक बड़ा धचका लग सकता है। आप समझते हैं कि इस जंग को अब अफ़वाह तफ़हीम से हल करने के लिए कोई मुल्क ऐसा किरदार अदा कर सकता है, चाइना या रशिया? और अगर कोई मुज़ाकरात की राह बनती है, जिसकी तरदीद वैसे तो की जा रही है, सरबराह ईरानी कौमी सलामती कौंसिल की जानिब से अली लारिजानी कहते हैं कि किसी किस्म के अमेरिका के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं किए जा रहे, जिसका दावा अमेरिका की जानिब से किया जा रहा था। तो अगर मुज़ाकरात की कोई राह बनती है इन दोनों ममालिक में से या दीगर ममालिक में से कोई ऐसी कोशिश करता है, तो ईरान की शराइत मुमकिन क्या हो सकती हैं? किन शराइत के ऊपर ये जंग बंदी हो सकती है? देखें, जहां तक ताल्लुक है ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग गेम बन चुकी है। अब इसके अंदर 4 दिन का डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा था कि 4 दिन में जंग जो है वो खत्म हो जाएगी। अब वो खुद कह रहे हैं कि ये 30 दिन लग सकते हैं। ये तो जो वर्ल्ड पावर्स हैं, जो इनका आपने जिक्र किया, चाइना और रूस का, वो आपका क्या ख्याल है, अमेरिका को इस जंग में वो शकिन करना चाहेंगे या यहाँ से बाहर निकालना चाहेंगे? वो तो चाहेंगे कि अमेरिका की इज्जत जो है वो खाक में मिल जाए, उनके बहरी बेड़ा जो है वो गर्क हो जाए। और अगर वो ऐसा हो गया तो फिर याद रखें कि अमेरिका फिर सुपर पावर कहलाने के काबिल नहीं रहेगा। और ये जंगों में कैजुअलिटीज होती हैं, ये हमें याद है कि किस तरीके से मामला हुआ था। और फिर जो पर्ल हार्बर के अंदर उनके जो जहाज डूबे थे वो आज भी उनको याद हैं। अनहोनी चीजें हो जाया करती हैं जंग के अंदर, और जब टेबल के ऊपर मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो वो जंग के मैदान का रास्ता इख्तियार करते हैं, और जंग के मैदान में जब नतीजा नहीं बरामद होता तो फिर वो दोबारा टेबल के ऊपर आते हैं। लेकिन अभी टेबल पे आने के लिए हनूज दिल्ली दूरस्त, अभी दूर का है अभी टाइम, अभी इसके अंदर जल्दी नहीं होगी। पिछली जंग जो थी वो 12 दिन लग गए थे उसको खत्म होते, जबकि पूरी दुनिया उसके अंदर सालिसी कर रही थी, पाकिस्तान भी किरदार अदा कर रहा था। अभी उनके सुप्रीम लीडर जो है वो शहीद हुए हैं, और ये एक बहुत बड़ा, आपने देखा कि उनका रिएक्शन पूरी दुनिया में आया है सुप्रीम लीडर का, पाकिस्तान के अंदर ये आया है रिएक्शन। इसका मतलब बड़ा वादे नजर आ रहा है कि जो हालात जा रहे हैं, और फिर हमारे DGISPR का जो बयान आया है वो बड़ा मेरे ख्याल में अहम है, जो उन्होंने अंग्रेजी में इंटरव्यू दिया है कि पाकिस्तान के ऊपर किसी किस्म का कोई एडवेंचरिज्म जो है वो किसी की भूल होगी। पाकिस्तान जो है एक न्यूक्लियर रियासत है, और जो हमारा रिस्पॉन्स होगा वो हॉरिफिक होगा। इसका क्या मतलब है? उनको ये बयान देने की जरूरत क्यों महसूस हुई? क्यों 11 फरवरी को पाकिस्तान एयरफोर्स ने गोल्डन ईगल एक्सरसाइजेज जो है, जिसके अंदर 80% फदाइया शामिल थी, वो उन्होंने बलोचिस्तान के एरिया में क्यों की, सदर्न एरिया के अंदर? क्योंकि अगर आपका दुश्मन भारत है तो फिर तो ईस्टर्न फ्रंट पे होना चाहिए था। ये आप जो है वो वहां सदर्न फ्रंट के ऊपर क्यों चले गए? क्योंकि हमें मालूम है कि पाकिस्तान के एक तरफ जो है हिंदुस्तान है, तो दूसरी जानिब अफगानिस्तान जो हिंदुस्तान की बैकिंग पे है, यानी कि प्रॉक्सी है वो है, और तीसरी तरफ अगर हम इजराइल को आने दें तो इसका तो मतलब यह है कि पाकिस्तान इज इन डीप ट्रबल। और यही वजह है कि ये जंग जो है इस टाइम पे अमेरिका के हवाले से बहुत सारे ममालिक इसके अंदर अपनी टेक्नोलॉजी को टेस्ट करना चाहेंगे। और ये भी याद रखें कि इस दौरान उन्होंने यही कहा था ना कि हम, जो अमेरिका का बयान है कि 1 हफ्ते की दूरी के ऊपर है जो ईरान, वो अपना न्यूक्लियर बम बना लेगा। तो 3 दिन तो जंग के गुजर गए और बाकी 4 रह गए। ये जो और अगर ये आप 4 स्ट्रेटजी दिन बता रहते रहे हैं, बिल्कुल ये अपनी जगह पाकिस्तान हर एक चीज़ की कैलकुलेशन रखे हुए है, और ये देखना बहुत ज़रूरी है
کہ جو دشمن ہے وہ گھات لگائے بیٹھا ہے, وہ پوری پلاننگ کر کے بیٹھا ہے, اور ہمیں بھی اپنا ہوم ورک کمپلیٹ رکھنا ہے. یہ بھی بتائے گا کہ ایران کے پاس جو کیپیبلٹی ہے, جو سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے, وہ تو بظاہر ان کی میزائل ٹیکنالوجی ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ بالکل بھی جذباتیت میں آ کے اندھا دھند وہ اپنے میزائلز کا استعمال نہیں کر رہے. سوچ سمجھ کے کیلکولیٹڈ اور ٹارگیٹڈ جو مقامات ہیں انہیں نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی یہ جو بہت سے ایسے اہداف ہیں, بہت سی ایسی ان کے پاس لانگ رینج ہائپرسونک سپرسونک میزائلز ہیں جنہیں استعمال کرنے کے بعد اسرائیل کو اچھی طرح سے اپنی غلطی کا احساس ہوگا اور اسے خوش فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے کہ ابھی تک وہ بچا ہوا ہے؟ دیکھیں, جو اس ٹائم پہ بات ہو رہی ہے, ایک طرف یہ کلیم کیے جا رہے ہیں, میں صبح دیکھ رہا تھا تو میں ہنس رہا تھا اس بات کے اوپر کہ کہا جا رہا تھا کہ جناب کوئی جو ہے میزائل جو ہے وہ ایران کا جو ہے وہ اسرائیل کی زمین کے اوپر نہیں گرا. ساتھ ہی ساتھ وہ جو ہے وہ یہ دکھا رہے تھے ان کا اپنا میڈیا کہ جو ہے وہ اس ٹائم پہ ایمبولینسز کی لائنیں لگی ہوئی ہیں اور تمام ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ ہے, اور وہاں گھر ہیں ان کے ملبے کے ڈھیر بن چکے ہیں, بلڈنگیں جو ہیں کھنڈرات کے اندر تبدیل ہو گئی ہیں, لیکن وہاں کوئی میزائل نہیں گرا. تو یہ کیا ہوا سے گر رہے ہیں سارا کچھ؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اسرائیل ہے اس میں ٹوٹل میڈیا بلیک آؤٹ ہے. آپ ایک بات غور کیجئے, اور وہ یہ ہے کہ آخر جنگ جاری ہے اس ٹائم پہ اسرائیل اور ایران کے درمیان. اس کے اندر پاکستان کی ویب سائٹس اور پاکستان کے میڈیا کو ہیک کر کے پاکستان فوج مخالف پیغام اسرائیل کی جانب سے دینا اور اسرائیل کے ہیکرز کا ہیک کرنا, مجھے یہ بتائیں کہ یہ آپ کو گتھی سلجھتی نظر نہیں آ رہی؟ کیا آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کے پیچھے مقصد کیا ہے؟ بینجامن نیتن یاہو اوپنلی بولا ہے کہ پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کو ہم نہیں رہنے دیں گے. میری آپ سے گزارش ہوگی, ایک نیوز کے ذریعے گزارش ہوگی اپنی افواج سے, اور وہ یہ ہے کہ اب ہمیں بہت چوکنا رہنا پڑے گا, اور خاص طور پہ جو بڑی میٹنگز ہیں, جو کہ بڑی ہائی ویلیوڈ میٹنگز ہوتی ہیں ہر ماہ کے اوائل کے اندر, بہتر یہ ہے کہ ان کو اب اس کا طریقہ کار بدلا جائے, ایک جگہ نہ بیٹھا جائے, کیونکہ دشمن جو ہے اس ٹائم پہ ہمیں چھوٹی موٹی وارداتوں کے اندر الجھا کے بڑا بالکل صحیح. اور یہ جو ٹرائیکا بنا ہے ہمیں اس سے محتاط رہنا ہوگا. افغانستان, اسرائیل اور امریکہ, ساتھ میں انڈیا بھی, ان تمام ممالک نے مل کر جو پلاننگ کر رکھی ہے اس سے ہمیں بھی محتاط رہنا ہوگا. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ عبداللہ حمید گل صاحب موجود تھے, چیئرمین جوانان پاک, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ریئر ایڈمرل نوید احمد رضوی صاحب بھی. ہم یہاں پر گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, لیکن اس سے پہلے ایک بریک شامل کریں گے اور یہیں سے سلسلہ آگے بڑھائیں گے. اس بریک کے بعد اسٹے ود اس. ویلکم بیک. اور بات ہو رہی ہے ایران کے حالات پر. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران کی نئے قیادت سے اب بات چیت کے لیے رضامند ہے, لیکن اب ایرانی قیادت ان سے بات چیت کے لیے رضامند نہیں ہے, کیونکہ پچھلی بار بھی یہی ہوا کہ قیادت کو انگیج کیا گیا, انہیں نشانہ بنایا گیا, اور اس بار بھی ان کے رہبر اعلیٰ, ان کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کو ایک جارحیت کے نتیجے میں شہید کر دیا گیا, ایک حملے کے نتیجے میں. آنے والا منظرنامہ کیا ہو سکتا ہے, اس پر ہم بات کر رہے ہیں. ہمیں جوائن کر چکا ہے ماہر بین الاقوامی امور ڈاکٹر نوید الہی صاحب. ڈاکٹر صاحب, آپ کو بھی ویلکم کہیں گے گفتگو کے اندر. اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ حملوں کا سلسلہ جاری ہے, اور ہزاروں ٹارگیٹس کو اب بھی امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم ایران کے اندر آئندہ آنے والے دنوں میں, مہینوں میں نشانہ بناتے رہیں گے. پہلے 4 دن کی بات ہو رہی تھی, اب وہ خود 30 دن کا تذکرہ کر رہے ہیں. ایران جو کارروائیاں کر رہا ہے بدلے میں, یہ کتنا بڑا میسج ہے خاص طور پہ عرب ممالک کے لیے, گلف کنٹریز کے لیے, جن کے ممالک میں بیسز موجود ہیں, امریکی فوجیں موجود ہیں. امریکہ ان کو بچا تو نہیں سکا, لیکن اب انہیں شدت کے ساتھ نقصان کا سامنا کرنا پڑا ہے, فائنینشلی بھی. سمندری راستہ بھی آبنائے ہرمز کے ذریعے بند ہو چکا, فضائی آپریشن بھی بند ہے. تو اب بھی اسی طرح سے فیسیلیٹیشن ہوتی رہے گی, یا پھر اب اپنی جو پالیسی اب تک کی چلتی رہی ہے اسے ریوزٹ کیا جا سکے گا؟ ہم توقع کریں اس بات کی. جی بہت شکریہ. دیکھیں, میرا خیال ہے کہ جو ایران نے, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ایران نے گلف سٹیٹس پہ حملے کیے ہیں جہاں پہ امریکن بیسز ہیں, تو ابھی یہ خبر نہیں آئی تھی امام خامنائی کی شہادت کی, تو اور یہ اٹیک کیے گئے تو لگتا تھا جیسے کوئی پہلی دفعہ بہت سیریس ایک اقدام اٹھایا گیا ہے, ورنہ تو یعنی تمام ممالک کے اوپر, جس میں یو اے بھی ہے, قطر بھی ہے, کویت ہے, جارڈن ہے, ان پہ اٹیک کرنا سائملٹینیسلی
اپنے آپ کو آئسولیٹ کرنے والی اور فردر اپنی کمپلیکیٹ کرنے والا ایشو تھا. لیکن اصل میں تو یہ ریئیکشن تھا آف دس جو اتنا بڑا حادثہ ہوا ان کے ساتھ. ان کے نہ صرف امام خامنہ ای بلکہ ان کے باقی 40 سے زیادہ لوگ جو ہیں اس میں شہید ہوئے, جس کے ریئیکشن میں انہوں نے ان کو حملہ کیا. اور یہ بھی کہا گیا کہ ان کی بیسز سے بھی اٹیک ہوئے تھے. تو ظاہر ہے کہ ایران نے ان کے لیے ان بیسز کو دینے کی کاسٹ بڑھا دی ہے, تو ان کو اپنے اسٹریٹجی کو ریویو تو کرنا پڑے گا. لیکن یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ ایران میں ابھی کتنی سخت ہے جواب دینے کی اور لڑائی کرنے کی. بالکل صحیح. اچھا ڈاکٹر نوید صاحب, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور اگر ہم دیکھیں تو ڈونلڈ ٹرمپ کا یا امریکہ کا یا اسرائیل کا ٹارگٹ بھی یہی تھا کہ وہاں پر رجیم چینج کیا جائے اور وہاں پر جو سینئر قیادت ہے ان کو ٹارگٹ کیا جائے, جس میں وہ کامیاب بھی رہے. لیکن بچیوں کے اسکول پر اٹیک کیا گیا, 60-70 بچیاں شہید ہوئی ہیں اس کے اندر. نہتے شہریوں کو اٹیک کیا جانا, معصوم بچوں کو اٹیک کیا جانا, نہیں سمجھتے کہ دہشت گردی ہے کھلے عام, اور اس کا خطے پر کیا اثر پڑتا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے, جو رجیم چینج کی بات ہے وہ بھی بروٹل ہے. وہ بھی کوئی انٹرنیشنل لاز کی اجازت نہیں دیتا. کسی ملک کے آپ ہیڈ کو یا پریزیڈنٹ کو یا ان کی لیڈرشپ کو ہٹ کر دیں تو وہ بھی ایک آپ سمجھیں کہ دہشت گردی کا اقدام ہی ہے. یہ تو ایک ہیومینیٹیرین ایسپیکٹ آ گیا کہ بچیوں کو جو شاید 200 کے قریب بھی ان کی شہادتیں ہوئی ہوں, تو انہوں نے تو بروٹیلٹی کی حد کر دی ہے. آپ نے ایک یہاں پہ ایک سول سپر پاور جو ہے وہ اس وقت دندناتی پھر رہی ہے, اس میں تو کوئی شک شبے کی بات نہیں ہے. لیکن دیکھیے کہ جتنا بھی ویک ہوگا دشمن, اس کے باوجود ایران جیسی جو ملک ہے, نیشن ہے, وہ ریٹیلیٹ کرنے کی ایک صلاحیت رکھتے ہیں. جہاں تک یہ دیکھیں ابھی جنگ کس چیز کی ہو رہی ہے, کوئی بوٹس آن سوئل نہیں آ رہے ہیں, میزائلز کی اور ان کی ڈرونز کی اٹیک ہو رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ایران کے پاس بھی ابھی بھی 3 سے 4 ہزار میزائل موجود ہوں گے, جو کہ رشیا اور کچھ چائنا سے انہوں نے لیے تھے, کچھ نارتھ کوریا سے بھی لیے ہوئے تھے. اور اگر ابھی 200 کے قریب بھی چلے ہیں تو ان کے پاس بہت بڑا سٹاک پائل موجود ہے. تو نقصان تو پھر دونوں طرف سے ہوتا رہے گا, کیونکہ ایران کا نقصان تو ہو گیا. جتنے بھی اہداف کریں گے اس کو نشانہ بنائیں گے. انہوں نے اپنے آپ کو کنسیل کیا ہوا ہے, وہ اسرائیل پہ اور ایون جو امریکن ہیں کیریئر جو ایئر کرافٹ کیریئر, ان کے بھی اٹیک کر سکتے ہیں. جیسے چائنیز ایک ہائپرسونک میزائل ہے 302, وہ ان کو بات چیت جاری تھی, اگر ان کو مل گیا ہے تو وہ استعمال ہو سکتا ہے. اور یہ چیزیں جو ہے اس طرح آرام سے نہیں بیٹھیں گی جب تک یہ سیریس نیگوسیشن اور اس پہ نہیں ہوں گی. لیکن ٹرمپ اپنا چونکہ وہ اعتماد جو ہے وہ کھو چکے ہیں, اور بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے اٹیک کر کے اس طرح کی ہے, اور رجیم چینج بھی نہیں ہوا. یعنی رجیم ڈیسپریٹ ہو گیا ہے, لیکن اس کی ایکسٹینشن موجود ہے اور وہ کنٹینیو کریں گے. تو اس لیے وہ ہدف تو پورا نہیں ہوا اگر وہ واقعی ہدف تھا. اور اندر سے بھی جو عوام کو اپیل کی تھی اس کا تو اپیل کو کوئی اثر نہیں ہوا کہ آپ کھڑے ہو جائیں اور چینج کر دیں. تو میرا خیال ہے کہ ایسے موقعوں پہ اپیل اثر بھی نہیں کرے گی, چونکہ ملک پہ حملہ کیا ہے تو تمام جو ایک دوسرے سے بٹے بھی ہوتے ہیں وہ جڑ جاتے ہیں اور ایک یونائٹڈ اسٹینڈ دیتے ہیں. بالکل صحیح. اچھا, ہمارے ساتھ ریئر ایڈمرل نوید احمد رضوی صاحب بھی موجود ہیں. رضوی صاحب, آپ کے خیال میں جس طرح سے ایران کو بڑے اچھے طریقے سے اندازہ تھا کہ ان کے اوپر حملہ تو ہو سکتا ہے, اس کے لیے وہ تیاریاں بھی کر رہے تھے. اپنا ہرمز میں کچھ روز پہلے جو مشترکہ ایک 3 ممالک کی جس میں رشیا, چائنا اور ایران تھا, مشقیں بھی کی گئی تھیں. ہوم ورک کیسا آپ کو دکھائی دے رہا ہے, جس طرح کا ابھی تک رسپانس آیا ہے ان کی لیڈرشپ کو نشانہ بنائے جانے کے بعد, اور آنے والے دنوں میں کیا اور بھی سرپرائزز آ سکتے ہیں؟ کیونکہ ہم تو یہ بھی سن رہے تھے کہ ایئر ڈیفنس سسٹم رشیا سے لیا جا چکا ہے, شاید S-300 کے بعد S-400 بھی وہاں پر موجود ہے, اور جو اگریسو میزائلز ہیں, یہ جو ویپنز ہیں, وہ چائنا سے لیے گئے ہیں, ایران کے پاس ہیں. تو کتنے سرپرائزز ہیں جو کہ امریکہ اور اسرائیل کے لیے آنے والے دنوں میں سامنے آ سکتے ہیں ایران کی طرف سے؟ جی, جیسے انہوں نے پہلے مشقیں بھی کیں, میں نے بھی آپ سے کہا کہ وہ بھی وار گیمز کرتے رہتے ہیں کہ کیسے ہم ہرمز کو بلاک کر سکتے ہیں, اور جو یہاں سے انرجی سپلائی کو ہٹ کریں گے تو اس کے پھر اکنامک امپیکٹ ہوں گے ورلڈ کے اوپر. اور ابھی جس طرح انہوں نے آئی تھنک
3 टैंकर्स को निशाना भी बनाया है, और उसकी वजह से अब यहाँ से जो मर्चेंट शिपिंग है उसके ऊपर वॉर रिस्क सरचार्ज भी बढ़ जाएगा। तो जब ये चीज़ें होती हैं तो ओवरऑल इन चीज़ों का एक इकोनॉमिक इम्पैक्ट है जो पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी को बर्दाश्त करना पड़ेगा। सो दिस इज़ मेन पॉइंट जो ईरान एक्सप्लॉइट करना चाहेगा। वन, ताकि एक तो उसने इंटरनेशनलाइज कर दिया डिस्प्यूट को, जिसमें उसने लेजिटिमेट टारगेट्स इन दी रीजन उनको अटैक किया है। फिर उसने जो शिपिंग विद इन हॉर्मुज़ और पर्शियन गल्फ में है उसको अटैक किया है, और ये सब कुछ वो पहले से कर चुका था। अब दूसरा जो पॉइंट है आपका कि इसको कॉन्टिन्यूटी देने के लिए, जैसे मैंने कहा था कि देयर इज़ अ डायर नीड कि यहाँ पर उसके पास इन्वेंट्री में चीज़ें मुसलसल रिप्लेनिश होती रहें, आती रहें, और फिर कुछ ऐसे वेपन्स हों जिनसे वो दुश्मन को हैरान कर सके या सरप्राइज़ अचीव कर सके। वो उसके ऊपर मेरे ख़्याल में, जैसे मैंने पहले बात की थी कि देखिए, क्योंकि कन्वेंशनल वॉर में तो उसके पास उनके पास टेक्नोलॉजी का पलड़ा भारी है, तो इसको सुपीरियर स्ट्रैटेजी, ऐसी सोच, ऐसी चीज़ें एम्प्लॉय करनी होंगी जो नॉर्मली नहीं की जाती। तो वो एक एसिमेट्रिक थ्रेट जनरेट करना होगा। अब वो कैसे करता है ये वो लोग अभी ज़रूर मेरे ख्याल में कर भी रहे होंगे इसकी स्ट्रेटजी वो तरतीब दे रहे होंगे, क्योंकि क़यादत के इजलास भी हम देख रहे हैं कि चल रहे हैं साथ साथ। अच्छा, रिजवी साहब हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। डॉक्टर नवीद इलाही साहब, आपकी तरफ आऊँगी। अभी जिस तरह से हम देख रहे हैं कि अगर हम टेक्नोलॉजी की वारफेयर देखें, टेक्नोलॉजी के अंदर तो अमेरिका या इसराइल का मुकाबला नहीं किया जा सकता, और ना ही ईरान कर सकता, क्योंकि ईरान के हथियार बहुत पुराने और टेक्नोलॉजी बहुत पुरानी है। उन्होंने उसको मज़ीद जो है उसके अंदर बेहतरी लाने की कोशिश की है किसी हद तक, लेकिन अभी भी उसका मुकाबला जो है वो अमेरिका और ईरान से, इसराइल से नहीं किया जा सकता। लेकिन जो नाए हॉर्मुज़ को बंद करने की बात है, उससे जो एक भौचाल आया है पूरी आलमी मंडी के अंदर, और बड़े बड़े ममालिक जो है वो इसके अंदर तमाम, बल्कि जो फारस रीजन है वो पूरा ही मुतासिर होगा इससे। तमाम ममालिक को यहीं से जो एनर्जी है वो फ्राहम की जाती है, जो तेल है वो यहीं से फ्राहम किया जाता है। तो क्या समझते हैं कि एक प्रेशर अब बिल्ट होगा पूरी दुनिया की तरफ से, जो एक समझते हैं आप कि ईरान के ऊपर जंग बंदी के लिए या मुज़ाकरात के लिए उन्हें तैयार करना हो सकता है, और क्या वो मुज़ाकरात के लिए तैयार होंगे इस ऐसी सिचुएशन के अंदर जहां पर वो ये अहद कर चुके हैं कि अपने सुप्रीम लीडर की शहादत का बदला लिए बिना चैन से नहीं बैठेंगे? जी, ये दो बातें हैं। एक तो जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ की बात है, बिल्कुल आपने ठीक कहा, इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट जो है आना शुरू हो जाएगा जल्दी, ना सिर्फ कि इन ममालिक में जहाँ इधर हैं हम, इंडिया, पाकिस्तान, चाइना या बाकी ममालिक, इवन ये यूरोप तक जाएगा। वर्ल्ड वाइड इम्पैक्ट इसका होगा। तो उसके लिए इन्हें बहुत ज़्यादा तगदौ भी नहीं करनी पड़ेगी। वहाँ पे जो उनकी, आप देखिए अभी भी उन्होंने हिट किया है उनको वेसल्स को, तो वो उसको वो ब्लॉक कर देंगे। और दूसरी बात ये है कि इसके वजह से ही वो इनको टर्म्स पे आने की कोशिश करेंगे, बाकी दुनिया कोशिश करेगी कि नेगोशिएशंस और टॉक्स शुरू हो जाएँ। जी। जो ईरानियंस हैं आप देखिए, वो बहुत, उनकी खसूसियत ये है, बाय डिस्पोजिशन दे आर वेरी फर्म बट दे आर फ्लेक्सिबल ऑल्सो। जो पिछली लड़ाइयाँ हुई उन्होंने देखा कि 10 हमले कर दिए हैं, बस आपने भी किए थे, हमने भी किए, आपका भी नुकसान हो गया, हमारा भी हो गया ख़त्म, आगे चलते हैं। तो यहाँ पे भी आप जो है, अगर जो उनका बहुत बड़ा नुकसान हुआ है इन टर्म्स ऑफ दिस लॉसेस ऑफ लाइफ्स जो है, लेकिन मेरा ख्याल है कि फिर भी वो अपना मुज़ाकरात के लिए तैयार हो जाएंगे। जो उन्होंने हिट करना है मुख्तलिफ जगहों पे वो हिट कर रहे हैं, जब तक ये नहीं होगा खुद भी वो इसका फेस करेंगे इसको, लेकिन इजराइल पे, गल्फ स्टेट्स पे या अमेरिकन बेसिस पे हमले वो करते रहेंगे, लेकिन साथ साथ वो नेगोशिएशन के लिए ओपन रहेंगे। तो सिलसिला ये कहाँ पर रुकेगा डॉक्टर नवीद इलाही साहब? इसका एंड कहाँ पर, इसका ड्रॉप सीन कहीं पर होगा, या एक नई तीसरी, या जो कहते हैं आर्मगेडन के बारे में हमारी बिलीव भी है मजहबी, जिसमें हदीस के हवाले भी मिलते हैं, ये उसका एक पेशखामा साबित हो सकती है जंग? रशिया चाइना का इन्वॉल्वमेंट सिर्फ बयानात तक होगी, या फिर वो अमली तौर पे भी इस जंग का हिस्सा बन सकते हैं? दीगर जो बड़े प्लेयर्स हैं, स्टेक होल्डर्स हैं, वो इस जंग में कूद सकते हैं, क्योंकि अब हॉर्मुज़ बंद होने से यकीनी तौर पे चाइना भी मुतासर हो रहा है, जिसका 60% जो फ्यूल है वो मिडल ईस्ट से ही आता है। इसी तरह से गल्फ़ कंट्रीज़ हो गए, फ़िज़ाई हुदूद भी बंद हैं। तो आपको लगता है कि ये मामला यहाँ पर रुक जाएगा, या फिर ये एक बड़ी जंग का पेशखामा साबित हो सकता है?
देखिए, मैं इस पे पैनिक तो नहीं क्रिएट करना चाहता कि आर्मेगेडन होगा, या जिसको सारे जो अब्राहमिक मज़हब जी। हैं वो इस बात पे इंडिकेट करते हैं कि यहाँ पे मलमतुल कुबरा होगी, जैसे डॉक्टर इसरार ने भी कहा, वो जी। एक ही बात के दो वर्जन हैं। आई थिंक वो तो वी आर हेडिंग टुवर्ड्स दैट थिंग। लेकिन अभी की जो बात है, मेरा ख्याल है कि चांसेस हैं कि इस पे रेस्ट्रेट का मुज़ाया किया जाए। जब उनके कॉस्ट हाई होती है चीज़ों की, तो फिर आप नेगोशिएटिंग टेबल पे आते हैं। जब आगे बात कर कोई आपको नुकसान ना हो रहा हो तो व्हाई वुड यू नेगोशिएट। अब आपने उनके बेसिस पे भी हमला कर दिया है। जैसे मैं अर्ज कर रहा हूँ कि मेरे जो इन्फॉर्मेशन है कि उनके पास स्टॉक पाइल है मजीद हमले करने के लिए, और हॉर्मस को ब्लॉक करेंगे, तो ये सबके लिए नुकसान बढ़ जाएगा। तो फिर सीरियस एफर्ट्स होंगी कि इसको यहाँ पे रोका जाए, क्योंकि अहदाफ उनके उस तरह पूरे नहीं हो सके जो वो करना चाह रहा है, रजीम चेंज, और या इनको बोखलाड़ बिल्कुल में शायद सबड्यूट कोई और कार्रवाई भी कर सकें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नवीद इलाही साहब हमारे साथ मौजूद थे, रियर एडमिरल नवीद साहब हमारे साथ मौजूद थे, हमारा पैनल। और सभी ये अंदाज़ा लगा रहे हैं, ये कोशिश कर रहे हैं कि अब ये जंग यहाँ पर रुकने जा रही है, या ये चिंगारी थी जिससे एक और शोला भड़केगा जो कि न सिर्फ इस खत्ते बल्कि इस दुनिया के अमन को तबाह कर देगा। लेकिन इसमें जो चिंगारी डालने वाले दो ममालिक हैं, जिसमें हम देख रहे हैं कि बराह रास्त इजराइल और उसकी प्रॉक्सी के तौर पर अमरीका और दीगर जो सहूलतकार हैं वो किरदार अदा कर रहे हैं, और जिम्मेदारी भी उन्हीं की है। उन्होंने इस मामले को शुरू किया है, उन्हें इसको ख़त्म करने के लिए भी पहल करनी चाहिए। बिल्कुल जी, हम उम्मीद करते हैं कि ये सिलसिला जल्द से जल्द थम जाएगा। प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो चुका है, हम आपसे इजाज़त चाहेंगे, आपसे मुलाकात होगी कल। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह।